अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान याज़ी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम रोही एट 10। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज का दिन भी हमारी दुआ है कि आपका अच्छे अंदाज में गुजरे। आज जैसे कि जुम्मतुल मुबारक का दिन है तो दरूद पाक की कसरत से दरूद पाक पढ़ें ताकि जो रहमतें बरकतों का सिलसिला है वो जारी रहे। उसके साथ साथ जो आजकल कोविड की वबा ने सर उठाया हुआ है, फोर्थ लहर ने, तो इस हवाले से एहतियात ज़रूर करें, अपना भी ख्याल करें, अपने घर वालों का और अपने माशरे में जो इर्द गिर्द आपके साथ लोग हैं उनका भी ज़रूर ख्याल करें। वैक्सीन लाजमी लगवाएं ताकि जो कोविड की वबा है उससे बच सकें। मौसम में जिस तरह तब्दीली आ रही है तो मौसम में तब्दीली के दौरान जो हमने चीज़ों का ख्याल करना है उस पर भी फोकस रहें, क्योंकि मुल्तान में तो बारिश नहीं हुई। मुल्तान की हम किस्मत की बात कर सकते हैं, यहाँ के रहने वालों की किस्मत की बात कर सकते हैं, लेकिन साउथ पंजाब के कई इलाकों में बारिशें हुई हैं और महकमा मौसमियात का ये भी कहना है कि मुल्तान में भी बारिश हो सकती है। अगर बारिश हुई तो उसके बाद यकीनन जो मुल्तान का मौसम होगा वो चेंज होगा और सर्दी की जो हम कहेंगे जो पहली जो आमद होगी वो हम कहेंगे कि सर्दी की एंट्री शुरू हो जाएगी, खुसूसन रात के औकात में। तो जो लोग रात को बाहर सोते हैं तो फिर वो अपना खुसूसन ख्याल करें, क्योंकि उसके बाद उनको फ्लू या उसके बाद सर दर्द या हल्के बुखार की अलामात आ सकती हैं। तो इस हवाले से खुसूसन अपना ख्याल करें, बच्चों का ख्याल करें। जो बच्चे बाहर सोते हैं उनका भी खास ख्याल करें, क्योंकि हमने जब डॉक्टर से इस हवाले से बात की तो उनका ये कहना था कि जब मौसम तब्दील होता है तो वायरस थोड़ा एक्टिव हो जाता है। जब उसे ठंडक मिलती है तो वायरस ने ज़्यादा असर करना शुरू कर देता है बनिस्बत गर्म मौसम में। तो इस हवाले से अपना ख्याल करना है, अपनी फैमिली का ख्याल करना है और बच्चों का खसूसन ख्याल करना है। हम अपने प्रोग्राम की तरफ जाएंगे। जिस तरह हमारे साथ रोज़ाना मुख्तलिफ मेहमान मौजूद होते हैं और हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करते हैं, तो आज हम जिन मौज़ूआत का हमने इंतखाब किया है उसमें हम नौजवानों के लिए स्पेशल बात करेंगे। उसके साथ साथ हम जिस तरह रोज़ाना मार्केट में आटे के हवाले से मसाइल देखते हैं, आटे के हवाले से जो कीमतों में इजाफा होता है या फिर आटे की कमी नज़र आती है, तो वो क्या वजह होती है और किन किन चीज़ों पर काम करना चाहिए हुकूमत को, हम इस पर तफसीली बात करेंगे। पहले जिससे हमने बताया कि हम नौजवानों की स्किल्स के हवाले से, टेक्निकल एजुकेशन के हवाले से बात करेंगे, तो उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रिंसिपल गवर्नमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी कॉलेज मुल्तान इंजीनियर मोहम्मद इस्लाम साहब। सर, आपको खुश आमदीद। यकीन हमारे नौजवान, हमारे जो नाज़रीन हैं वो जानना चाहेंगे कि जो टेक्निकल एजुकेशन का रुझान की है, इस पर हम आपसे तफसीली बात करेंगे। उनके साथ मौजूद हैं एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन के और साबिक वाइस चेयरमैन भी हैं पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन के चौधरी मोहम्मद जमील साहब। चौधरी साहब, आपको भी खुश आमदीद। आटे के हवाले से यकीनन हम आपसे जानेंगे कि आजकल जो मार्केट की सूरत हाल है, जो फ्लोर मिल एसोसिएशन आप लोगों को सामने, जो पब्लिक को मसाइल का सामना है, इस हवाले से हम आपसे तफसीली जानेंगे। तो हम पहले जिस तरह जाएंगे इंजीनियर मोहम्मद इस्लाम साहब के पास और उनसे जानेंगे टेक्निकल एजुकेशन के हवाले से। सर, जिस तरह हम एक टाइम देखा था कि हर नौजवान, ये हम बात करें 2012 की, 2013 की, एक ट्रेंड चल गया था कि हर टेक्निकल एजुकेशन की तरफ जा रहा था, डिप्लोमा की तरफ जा रहा था, तो उसके बाद एकदम ब्रेक लग गई। पहले ये बताएं अब इस वक्त रुझान क्या है, उसके बाद हम आएंगे किन किन चीज़ों में हम डिप्लोमा करा रहे हैं। इसमें बिलाल साहब इस तरह हुआ कि गवर्नमेंट की पॉलिसी ने बहुत ज़्यादा इस पर इम्पैक्ट डाला। गवर्नमेंट ने जो जनरल एजुकेशन है उसमें जो टीचर्स रिक्रूट किए तो वो उनकी क्वालिफिकेशन जो थी वो एफएससी, बीएससी और एमएससी उसकी डिमांड थी। उसमें डिप्लोमा की शर्त ही नहीं थी, उसमें नहीं थी। हाँ, तो उस वजह से फिर वो सारा ट्रेंड शिफ्ट हो गया और लोग फिर मतलब एमएससी, बीएससी करने लग गए और इस तरह ये इसमें एक स्लम्प आया। लेकिन अब नॉर्मल जो ट्रेंड है वो दोबारा वापस आ गया है और इंडस्ट्री की जो डिमांड है उसके मुताबिक अब इसके जो एनरोलमेंट है वो बेहतर हुई, इजाफा हो रहा है। अच्छा, आपने कहा कि जब हुकूमत ने जॉब के लिए शराइत रखी उसमें एफएससी, एफए या वो उसमें जब फिर हम क्या कह सकते हैं कि जो डिप्लोमा की डिग्री है जो 2 साल या 3 साल वो किसके बराबर है? जब हम कहते हैं कि वो इंटरमीडिएट के बराबर है तो फिर जब जॉब में मौका नहीं मिलेगा तो फिर असर तो होगा। हाँ, वो आपने ये इसकी जो इक्विवेलेंस है वो एफएससी के बराबर है। लेकिन जो जैसे मैंने आपको बताया कि वो जो इंडक्शन हुई, रिक्रूटमेंट हुई, तो उसमें अनफॉर्चुनेटली डीआई को शामिल नहीं किया। हाँ, तो उस वजह से वो सारा ना एक शिफ्ट हो गया सारा लोगों का ट्रेंड। तो आप कहेंगे जिस तरह वसी हो रही है, वसत आ रही है,
لوگوں کی ضرورت ہے ہماری سوسائٹی میں, ہمارے معاشرے میں. تو اس وقت اگر ہم دیکھیں تو جو ہمارے کالجز ہیں وہ کون کون اس کے فیلڈز کے ڈپلوما کرا رہے ہیں اس وقت؟ پورے پنجاب میں جو ڈپلوما ہو رہا ہے اس کی بہت زیادہ ورائٹی ہے. نارملی جو ٹیکنالوجیز ہیں وہ سول ہوتی ہے, الیکٹریکل, مکینیکل, کیمیکل, الیکٹرانکس, ہمارے ہاں ٹیکسٹائل بھی ہے. تو نارملی یہی ٹیکنالوجیز ہوتی ہیں اور اسی کی ڈیمانڈ زیادہ ہے. سول میں تو ہمیں دیکھا ہے کافی ڈیمانڈ ہے کیونکہ ہر جگہ پروجیکٹس جاری ہیں, سی پیک کے حوالے سے بھی, اس کے علاوہ روڈز کے حوالے سے بھی, تو سول کی تو کافی ڈیمانڈ ہوگی. موجودہ حکومت کی جو پالیسی ہے اس میں جس طرح کنسٹرکشن انڈسٹری میں بوسٹ آیا ہے تو اس وجہ سے آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ سول میں ڈیمانڈ بڑی ہے. اور دوسرا آپ نے سی پیک کا ریفرنس دیا, تو سی پیک کی وجہ سے جو میگا پروجیکٹس چل رہے ہیں تو اس کی وجہ سے بھی اس میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے سول کی. لیکن اوور آل اگر ہم دیکھیں تو مکینیکل میں انڈسٹری میں بھی بڑا ایک قسم کا, میں تو کہوں گا کہ شاید اس وقت ایک بوم آ گیا ہے. تو مکینیکل میں بھی بہت زیادہ اس وقت ڈیمانڈ ہے. الیکٹرانکس کے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ کافی پریشان نظر آتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں وہ 4 سال کا پروگرام بھی کریں, وہ کہتے ہیں یار ہمیں جاب نہیں مل رہی. تو ان کا کیا ایشو ہے؟ اس میں یہ ہے کہ جو ایک بوم آیا تھا موبائل انڈسٹری میں, الیکٹرانکس میں, تو وہ اب آپ کہنے ایک سموتھ ہو گیا ہے. تو اب اس کی اتنی ایسا ڈیمانڈ نہیں رہی. مثلا جیسے آپ کہیں کہ ہمارے ہاں آج سے 20-30 سال پہلے یہ موبائل آپریٹر آئے تو اس وقت ضرورت تھی. اب چونکہ وہ ایک وہ جگہ فل ہو گئی, اب مزید اس کے لیے اب مزید اس کی ہاں, تو یہ ایک ریزن ہے. لیکن اس کا اسپیکٹرم بڑا براڈ ہے الیکٹرانکس کا. تو اس میں بھی ہمارے کالج میں 100 کیپیسٹی ہے اسٹوڈنٹس کی. تو ہمارے ہاں ہر سال ماشاءاللہ ایڈمیشن ہو جاتا ہے. اچھا, ایک چیز جو یقین ہمارے ناظرین بھی جاننا چاہیں گے وہ یہ ہے کہ اب 3 سالہ پروگرام ہے, 2 سالہ پروگرام ہے ڈپلوما کا, اس کے بعد مزید اگر وہ 4 سالہ ڈگری میں جائے, اگر جائے اسے ایڈمیشن مل جائے گا اس ڈپلوما کی بیس پہ یونیورسٹی میں؟ یہ جو ہماری ایجوکیشن ہے ڈپلوما, اس کی خوبی یہ ہے کہ آپ اس کے بعد جاب کر سکتے ہیں, آپ کو جاب مل جاتی ہے. اتنے اسکلفل ہو جاتے ہیں آپ, اتنے اسکلفل ہو جاتے ہیں کہ آپ کو یہ جاب مل جاتی ہے. اور ہمارے اسٹوڈنٹس میں سے 90% لوگ ہائر ایجوکیشن کی طرف نہیں جاتے کیونکہ اس میں جاب امپلائبلٹی ہے. اگر کوئی چاہے مطلب اپنی ڈگری کو بڑھانا چاہے, اپنی ایجوکیشن کو, تو اس کے لیے چانسز ہیں. وہ مطلب بی ایس سی انجینئرنگ کر سکتا ہے, ایم ایس سی کر سکتا ہے, مطلب. لیکن میں نے پروگرام میں جا سکتے ہیں. ہاں, وہ جا سکتا ہے. لیکن یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتایا شاید 1-2% لوگ جاتے ہوں. ادروائز ہمارے ہاں امپلائبلٹی بہت زیادہ ہے. تو اس لیے جو ہمارے پاس آؤٹ ہوتے ہیں وہ ہائر ایجوکیشن کی طرف ریلیٹیولی کم جاتے ہیں. اس کی طرف کم جاتے ہیں. مزید بھی جانیں گے انجینئر محمد سلام صاحب سے کہ مزید کس طرح سے کام ہو رہا ہے ٹیکنیکل ایجوکیشن میں, جو پریکٹیکل ورک ہے وہ کتنا کرایا جاتا ہے, ہم اس پہ بات کریں گے. لیکن ہمارے ساتھ جو دوسرے ہمارے مہمان موجود ہیں, چودھری محمد جمیل صاحب, ایگزیکٹو ممبر پاکستان فلور مل ایسوسیشن, ہم سے ان سے جانیں گے جو آٹے کی صورتحال ہے شہر میں, شہر ملتان میں, پنجاب میں. آئے روز سننے میں ملتا ہے کہ آٹا شارٹ ہو گیا, اور اس کے علاوہ قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے. اس کی ریزن کیا ہے؟ چودھری صاحب, آٹے کے حوالے سے جس طرح عموماً ہم کہتے ہیں کہ ہمارا ملک زرعی ملک ہے, اس کے باوجود آئے روز قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے. 1 مہینے میں 2 بار اضافہ ہو رہا ہوتا ہے. بیسک ریزن کیا ہوتی ہے؟ کیا آپ لوگ سپلائی کم کر دیتے ہیں یا حکومت کی طرف سے چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو شکریہ روہی ٹی وی, شکریہ ماجد صاحب, آپ نے ہمیں مدعو کیا اپنا ہمیں موقف بیان کرنے کے لیے. میں تھوڑا سا یہ فلار میلز اور جو آٹے کی ابھی قیمتوں کی ہم نے بات کی, اس سے پس منظر اس کا بیان کرنا چاہوں گا. ایکچولی یہ 2019 میں اس سے پہلے ٹھیک تھا, آٹے کی پرائس بھی ٹھیک تھی, اویلیبلٹی بھی ٹھیک تھی, کوئی اس طرح کا ایشو نہیں تھا, مارکیٹ میں کوئی شارٹیج بھی نہیں تھی. ہوا یوں کہ 2019 میں ہماری کرنسی ڈی ویلیو ہوئی. ٹھیک ہے. ڈالر جو ڈالر کی پرائس تھی ہمارے ملک میں وہ 110-15 روپے سے 150-60 روپے بن گئی, 150-60 روپے چلی گئی. چونکہ ہماری جو اکانومی ہے, ہماری جو معیشت ہے وہ ڈالر کے ارد گرد گھومتی ہے. ہمارا امپورٹ اور ایکسپورٹ جو ہے نا وہ ڈالر کو ڈومینیٹ کرتی ہے, اس کے مطابق ہم چل رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو گندم کی جو ہماری پرائس تھی جب ڈالر کی قیمت 110-15 روپے تھی,
तो उस वक्त हमारी गंदम की प्राइस थी 1200 रुपये मन 40 kg। ठीक है। डॉलर 150 रुपये का हो गया, गंदम हमारी 1400-1500 रुपये कर दी पाकिस्तान में। लेकिन इसमें अगर हम बात करें तो पाकिस्तान अगर हम बाहर से गंदम मंगवाएं तब हम कहें कि हम डॉलर, जब हमारे मुल्क में गंदम पैदा हो रही है, वहाँ पे काश्त की जा रही है, तो उसके बावजूद भी इफेक्ट आया। सर वही मैं अर्ज करना चाहूँगा कि हमारे पास एम्पल स्टॉक्स पड़े थे वीट के, क्योंकि हमारी एक मार्केट है अफगानिस्तान। 2018 में जब डॉलर की वैल्यू, हमारी करेंसी की वैल्यू डी वैल्यू हुई तो हमारे स्टॉक्स शिफ्ट हो गए। ठीक है। हमारी अवेलेबिलिटी बन गई वहाँ पे अफगानिस्तान में। तो हमारे पास जो स्टॉक पिछले 3-4 साल से चले आ रहे थे, आपको याद होगा कि 16-17 में पाकिस्तान गवर्नमेंट ने $120 रिबेट देकर पर टन गंदम एक्सपोर्ट करवाई। मतलब वो समझ लीजिए 800 रुपये मन थी। जब डिवैल्यू हुई वही, हालांकि प्रोडक्शन वही थी, तो हमें वहाँ पे ये 1600-1700-1800 रुपये इंटरनेशनल मार्केट में रेट हो गया। अफगानिस्तान रशिया सप्लाई करती है, रशिया की रियासतें, तो वहाँ पे गंदम आना बंद हुई, इधर से जाना शुरू हो गई। तो स्टॉक हमारे पास जो पड़े थे वो वहाँ पे शिफ्ट हो गए। बाकी फिर हम नेक टू नेक हो गए, जितनी हमारी प्रोडक्शन थी उतनी हमारी कंजम्पशन थी। ठीक है। 2019 में देखें, जब हमेशा अगर आप 1980, 1990, 2000 से देखें तो हर 5-6 साल बाद इंटरनेशनल मार्केट में कोई प्रोडक्शन प्लस माइनस होती है, तो ये शॉर्टेज उसी सूरत में मतलब प्राइसेस कंट्रोल की जाती है जब हम अपनी प्राइसेस पाकिस्तान की इंटरनेशनल मार्केट के एट पार करते हैं। ठीक है। अदरवाइज हम शॉर्टेज में रहेंगे। मैं थोड़ी सी बात और करूं कि 2007-8 में देखें 430 रुपये मन की कीमत थी गंदम की पाकिस्तान में। इंटरनेशनल मार्केट तेज हुई, हमें यकदम 900, 750, 800 रुपये पे जाना पड़ा, मार्केट ठीक हो गई। 12-13 में हम 800 पे थी, इंटरनेशनल मार्केट 1300 रुपये हुई, हमने 1300 गंदम की प्राइस की 1200 रुपये, तो हम ठीक हो गए। 2018-19 में यही हुआ कि इंटरनेशनल मार्केट 1800-1900 पे चलेगी, हम 1200 पे बैठे थे, हम 1400 पे आ गए। 1400 रुपये में गवर्नमेंट ने गंदम परचेज की पिछले साल, और 1475 रुपये में इशू की, जबकि इंटरनेशनल मार्केट थी 2000 रुपये, 2200 रुपये, बल्कि डॉलर जिस तरह इंक्रीज हुआ। हालांकि प्रोडक्शन पैदावार में कोई कमी नहीं थी, पाकिस्तान में थोड़ी कमी थी, लेकिन अगर वो हमारी प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट के बराबर हो जाती तो वो शॉर्टेज नहीं थी। लेकिन इसमें अगर हम एक बात करें, हम कह रहे हैं कि इंटरनेशनल मार्केट की बात करें, तो उसमें अगर हम बराबर चले जाए, हम लोगों को तो गंदम मिलना ही मुश्किल हो जाएगी। अभी हम इस बात को रो रहे हैं कि आप 65 रुपये पहुंच गया फी किलो, 60 रुपये पे पहुंच गया, तो हम नहीं खरीद सकते। अगर हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मीट करें तो फिर तो बहुत मुश्किल हो जाएगी, रेट काफी ज्यादा हो जाएगा, तो फिर आम आदमी किस तरह से वो खुराक इस्तेमाल करेगा? इसमें हुकूमत को किस तरह से वर्क करना चाहिए? माजिद साहब, मैं इकोनॉमिक्स का बुनियादी असूल है, मैं इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट हूँ, अकाउंट्स का स्टूडेंट हूँ। जब तक आप कभी भी प्राइसेस को हुक बाई क्रोक कंट्रोल नहीं कर सकते, वो फॉर द टाइम बीइंग होता है, वो आर्टिफिशियल होता है। जब तक आप मार्केट को प्राइसेस को कंट्रोल करने के लिए सप्लाई को आपको ज्यादा करना पड़ेगा। इसमें आप कहते हैं हुकूमत ने वक्त पर फैसला नहीं किया, बाहर भेज दी। अच्छा, पिछले साल की मैं तो एक्सप्लेन करता हूँ, इस पॉइंट पे पहुंचूंगा। पिछले साल भी यूं हुआ कि गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं वो बड़ी इफेक्ट करती है इस मार्केट को। देखें, फ्लावर मिल्स डायरेक्ट स्टॉक होल्डर्स होती है, स्टेक होल्डर्स होती हैं, इनको गंदम से आटा इन्होंने बनाना होता है। जब गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट पॉलिसी तैयार करती है तो वो पिछले साल पाबंदी थी फ्लावर मिल्स के ऊपर गंदम परचेज करने पे। सिर्फ गवर्नमेंट को इजाजत थी कि सिर्फ फूड डिपार्टमेंट परचेज करेगा, वो परचेज करके वो आपको देगा, हमें देगा। ठीक है। वो उन्होंने परचेज करनी होती है 4 मिलियन टन या 45 लाख टन। उसके बाद गंदम जो है ना, हमारे पास पंजाब में सबसे ज्यादा पाकिस्तान में गंदम पैदावार होती है, वो प्राइवेट स्टॉकिया स्टॉक कर लेता है। वो ही गंदम जो हमें 1400-1500 रुपये मिलनी होती है सीजन पे, जब हार्वेस्टिंग का सीजन होता है, 2 महीने 3 महीने बाद वो हमें 1800, 2000, 1900 रुपये में मिलती है। जब हुकूमत कहती है कि हमने कोटा आपके लिए मुख्तस कर दिया, हम आपको खुद दे रहे हैं, कोटा सर पूरा साल नहीं मिलता। कोटा मैंने जिस तरह पहले अर्ज की कि कोटा हमें मिलता है सितंबर-अक्टूबर में नॉर्मली, एक्सेप्ट लास्ट 2 ईयर्स के जुलाई-अगस्त में शुरू हुआ था, वो एक अब नॉर्मल ईयर्स थे। सितंबर-अक्टूबर से लेकर हम 15 अप्रैल तक या 31 मार्च तक कोटा चलता है। उसके बाद बाकी हमने ओपन मार्केट से गंदम परचेज करनी होती है। पिछले साल भी इस तरह ही हुआ कि इंटरनेशनल मार्केट ज्यादा थी, ओपन मार्केट में प्राइसेस 2200 रुपये थी, गवर्नमेंट की प्राइसेस 1400 रुपये थी। 1400 रुपये और 2200 का जो फर्क है, ये करप्शन है, ये समझ लें कि ये जब तक ये गैप खत्म नहीं होता उस वक्त तक आप गवर्नमेंट पिछले 3 साल है, अगले 5 साल भी लगा ले तो प्राइसेस कंट्रोल नहीं हो सकती। इस पर यकीनन वर्क होनी चाहिए, क्योंकि हम जब देखते हैं कि हमारी गंदम जब बाहर चली जाती है तो फिर या फिर स्टॉक माफिया एक्टिव हो जाता है, तो उसके बाद जो मकामी सतह पर जो गंदम की कीमतें हैं वो ज़्यादा हो जाती हैं, जबकि सरकारी रेट वही पे होता है, तो ये प्रॉब्लम भी एक आती है। हम इंजीनियर मोहम्मद इस्लाम साहब को बात जाएंगे। सर, जिस तरह हम बात करते हैं टेक्निकल एजुकेशन की अहमियत के हवाले से, तो इस वक्त जो आपने बताया कि जो डिप्लोमा
वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह हम बात कर रहे थे ब्रेक से जाने से पहले, हमने टेक्निकल एजुकेशन के हवाले से बात की, आरटी के हवाले से बात की, तो हमारे साथ टेक्निकल एजुकेशन पर बात करने के लिए इंजीनियर मोहम्मद सलाम साहब मौजूद हैं। सर, आप बता रहे थे कि आपके कॉलेज में जो गवर्नमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी कॉलेज कासिमपुर है, उसमें लैब जो बनाए गए हैं वहाँ पर स्टूडेंट को मौका मिलता है। एक जो हमारे सरकारी कॉलेज का रुझान है, ये क्लासेज नहीं होती, तो क्या इसमें स्टूडेंट की अटेंडेंस देखी जाती है? इसमें क्या आप किस तरह मॉनिटर करते हैं? बिलाल साहब, हमारे यहाँ तो इम्पॉसिबल है कि आप ना आए और आप पास हो जाए। हमारे यहाँ अटेंडेंस उसकी रिक्वायरमेंट 90% है। ठीक है। और प्रिंसिपल के पास एक मार्जिन होता है 10% का। इससे ज़्यादा मतलब इम्पॉसिबल है कि आप हमारे यहाँ से पास कर दें। और हमारा जो स्टाफ है, हमारे यहाँ आप कह सकते हैं कि 99.9% हमारी क्लासेस होती हैं। ठीक है। रेयर केसेस हैं समटाइम्स, मतलब ड्यू टू अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस, लेकिन अदरवाइज हमारे स्टूडेंट क्लासेस लेता है श्योरली। ठीक है। उसमें जो लैब वर्क है वो कितने घंटे रोजाना के हिसाब से होते हैं? जी, इस तरह है। हमारे यहाँ तकरीबन एवरेज 7 पीरियड होते हैं, तो उनमें से आप कह लें कि 2-3 पीरियड थ्योरी, उसके बाकी प्रैक्टिकल वर्क है, 4 या 5 पीरियड प्रैक्टिकल। तो फैकल्टी के हवाले से क्या प्रॉब्लम है, या मुकम्मल फैकल्टी आपके पास? हमारी फैकल्टी मुकम्मल है। हाँ जी, बिल्कुल है। और मतलब ये भी मैं आपको बता दूं कि हमारे यहाँ जो हमारी फैकल्टी में लोग हैं वो डॉक्टर हैं, एमफिल हैं, एमएससी इंजीनियरिंग हैं। तो माशाल्लाह हमारी जो फैकल्टी है वो जो रिक्वायरमेंट्स हैं। ये तो आपकी होगी कॉलेज की बात, आप कह रहे हैं कि फैकल्टी मुकम्मल है और आप जो वहाँ पे एजुकेशन दे रहे हैं वो स्किलफुल क्वालिटी एजुकेशन है। एक हम ओवरऑल अगर बात करें, इस वक्त हमारे मुल्क को कितनी ज़्यादा ज़रूरत है स्किलफुल अफराद की? हम अक्सर कहते हैं हम तालीम हासिल कर ली लेकिन जॉब नहीं मिली, कोई काम नहीं आता, स्किल नहीं है। स्किलफुल एजुकेशन की कितनी ज़रूरत है इस वक्त? इसमें मैं ये आपको अर्ज करूँ कि आप एफएससी करते हैं, बीएससी करते हैं या एमएससी, तो आपकी जो एम्प्लॉयबिलिटी है विद इन पाकिस्तान या आउटसाइड पाकिस्तान, वो है आप 20,000, 30,000, 50,000 रुपये आपकी सैलरी होती है। हमारे जो पास आउट हैं, आप यकीन करें, पाकिस्तान में और बाहर 2-2 लाख, 4-4 लाख, 6-6 लाख रुपया कमा रहे हैं। मतलब बाहर की मार्केट में काफ़ी स्कोप है, बहुत ज़्यादा है। हमारे जो स्पेशली केमिकल के जो पास आउट हैं, वो कतर में, गल्फ में उनकी सैलरीज 6-6 लाख रुपए हैं। ऑयल फील्ड्स में जो काम करते हैं पाकिस्तान में, उनकी सैलरीज 2-2 लाख हैं। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी इकॉनमी बूस्ट करे, तो मैं तो ये कहूँगा कि हमें अपना ट्रेंड चेंज करना चाहिए और हमें इस एजुकेशन की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। अदरवाइज 70 साल के जितने मर्जी साल गुजर जाएं, हम इधर ही रहेंगे। वो हम कहते हैं नौजवान हमारे 60-70% है पॉपुलेशन का, और अगर उनको स्किलफुल बना दिया जाए तो पूरी मार्केट हमारी चेंज हो जाएगी 100%। और आप अगर बिलाल साहब देखें, जो डेवलप कंट्रीज हैं लाइक जापान, जर्मनी, तो वहाँ पे टेक्निकल एजुकेशन ज़्यादा है और यही वजह है। अगर हमारे यहाँ भी ये एक पैराडाइम शिफ्ट आती है तो हमारे यहाँ भी ये सारा कुछ चेंज हो जाएगा। जो मौजूदा हुकूमत है उसने इस पे बहुत ज़्यादा फोकस किया। इसमें कमी कहाँ नजर आ रही है कि अभी एक जिस हमने कहा कि ट्रेंड चला था, लोग गए, उन्होंने बेनिफिट भी मिले, हम देखा कि बाहर के ममालिक में गया और लोगों ने कमाना शुरू किया, अच्छे पैसे कमाए, लेकिन अब रुक गया। आपने रीज़न बयान की कि गवर्नमेंट जो जॉब्स आई उसमें वो शामिल है। तो गवर्नमेंट जॉब के अलावा मुझे स्किल तो मिल रही है, मैं अपना काम तो कर सकता हूँ, मैं प्राइवेट सेक्टर में जा सकता हूँ, उसके बावजूद भी हमारे यहाँ क्या इशू बना कि रुझान कम हुआ, कदरे कम हुआ? उसमें ये हुआ बिलाल साहब के पिछले 2-3 साल में ना एक थोड़ा सा आप कह लें, शायद उसमें कोरोना की ये जो पैंडेमिक है उसने कंट्रीब्यूट किया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब ऐसा नहीं है। अब बेहतरी आ रही है। हाँ, अब मैं आपको बताता हूँ कि हमारे यहाँ जो हमारे कॉलेज का इनटेक है एनुअल, वो तकरीबन 1200 है। ठीक है। अभी मैट्रिक का रिजल्ट नहीं आया, तकरीबन महीना पड़ा है, और हमारे यहाँ 400 एडमिशन हो चुका है। ठीक है। मतलब अभी
अभी से एप्लीकेशन आना शुरू हो गई है ना एडमिशन हो गया, एडमिशन, हाँ एडमिशन हो गया। ठीक है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि शायद ये ना हो कि जब मैट्रिक का रिजल्ट आए तो वो जो पास आउट लड़के हों उनको हमारे यहाँ शायद एडमिशन ना मिल सके। मतलब ये है, जिन लोगों को पता है वो इसे, आप अगर देखें हमारे यहाँ ये होता है कि एक भाई ने डिप्लोमा किया, उसका दूसरा तीसरा चौथा, और उसकी पूरी फैमिली में फिर वो सारे करते हैं जिन्हें पता है। ठीक है। जिन्हें नहीं पता तो वो उन्हें बताना हमारा फर्ज है। अगर हम उन्हें बता दें तो हमारी मुआशरा, हमारी इकॉनमी हर लिहाज से हम बेहतर हो जाएंगे, बूस्टअप हो सकती है। जी डेफिनेटली। और उसमें यकीन वर्किंग की जरूरत है, क्योंकि हम आए रोज गिरा करते हैं, हम लोग ये बात करते हैं कि हमें जॉब नहीं मिलती। मसला ये है कि हमारे यहाँ जो स्किलफुल एजुकेशन है उसकी काफ़ी ज़्यादा कमी है, लोगों के पास स्किल्स नहीं है और अपडेट स्किल नहीं है, जिसकी वजह से मार्केट में जॉब के मौके उनको कम मिलते हैं। क्योंकि लाजमी बात है, इंडस्ट्री की बात करें तो वहाँ पर स्किल तो पहली बात देखी जाती है। हम दोबारा आएंगे आटे की कीमतों के हवाले से, क्वालिटी के हवाले से। चौधरी साहब, एक तो हमने बात की कि आलमी मार्केट की और हमारी लोकली जो कीमत का फ़र्क है, एक जो दूसरी हम बात करेंगे वो है क्वालिटी के हवाले से। एक कैटेगरी की एक नंबर आटा और दूसरा जो हम रेगुलर जो आटा फराहम करते हैं। इस वक्त फ्लो मिल्स जो मार्केट में जो आटा फराहम करें, क्वालिटी को किस तरह से देखा जाता है, मॉनिटर किस तरह किया जाता है? अक्सर लोगों गिले आते हैं कि यार हमने आटा लिया जो सरकारी स्टॉल लगे थे कि वो आटा खाने के काबिल नहीं था, उसमें ये था फलां था, तो इसकी बेसिक वजह क्या थी? मिलार साहब, मैं थोड़ा सा आपको ब्रेक से पहले वाला एक क्वेश्चन का आंसर रह गया, तो वो मैं एक्सप्लेन कर दूं कि इस दफ़ा जो आपने अभी जब करंटली प्राइसेस की बात कर रहे थे, तो अभी भी 1200 के प्लस माइनस मार्केट में आटे की सप्लाई 20 केजी वाला। बिल्कुल। गंदम की प्राइस जो है वो 1400 रुपये से गवर्नमेंट ने इस दफ़ा प्रोक्योर जो की वो 1800 रुपये की है। बिल्कुल। 400 रुपये इंक्रीज हुआ। जब 400 रुपये पर मन गंदम की प्राइस इंक्रीज हुई है तो उतना गंदम की प्राइस, आटे की प्राइस भी उसी हिसाब से इंक्रीज हुई है। बिल्कुल। एक बात। दूसरी बात ये है कि फिर उसी बात पे आते हैं कि गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ होती हैं ये किसी भी चीज़ की डिमांड और सप्लाई और प्राइसेस के ऊपर बड़ा इफेक्ट करती है, बड़ा इम्पैक्ट होता है इन चीज़ों का। इस दफ़ा भी आपको पता है कि आप माशाल्लाह ये जनूबी पंजाब का आपका चैनल है, बम्पर क्रॉप का आप एक आवाज़ सुन रहे हैं। बिल्कुल। बम्पर क्रॉप हुई है। पिछले साल हमारे पाकिस्तान में वीट की प्रोडक्शन थी 2 करोड़ 24 लाख टन या 25 लाख टन। मौसम काफी इफेक्ट किया था लास्ट ईयर तो बहुत ज्यादा। इस दफा हुई है 2 करोड़ 77 लाख टन। बम्पर क्रॉप है, लेकिन गवर्नमेंट की वही पॉलिसी की सिर्फ परचेज करनी है गवर्नमेंट ने परचेज की है 41 लाख टन पंजाब ने। ठीक है। फ्लावर मिल्स ने भी परचेज की है, लेकिन वो परचेज इसी तरह की है कि वो छुप छुपा के गाड़ियां पकड़ी जानी, मिल से गाड़ियां वापस चली जानी, मिल से गंदम उठा ली। ठीक है। लेकिन वो कोई 1 करोड़ बोरी के प्लस माइनस फ्लावर मिल्स के पास गंदम थी। अब बताएं 2 करोड़ 77 लाख टन या 27 करोड़ बोरी में से 4 करोड़ बोरी गवर्नमेंट के पास थी और 1 करोड़ बोरी थी फ्लावर मिल्स के पास। ठीक है। बाकी सारी स्टॉक इसके पास थी। तो स्टॉक को कंट्रोल करने की हुकूमत की वाज़ेह पॉलिसी नहीं है। पॉलिसी नहीं है गवर्नमेंट की, सिर्फ पॉलिसी है कि एक फ्लावर मिल्स एक इजी टारगेट होता है, वहां से गंदम उठा ली जाती है, उनको परचेज भी करनी दी जाती है। अब देखें गवर्नमेंट की परचेज खत्म हुई है जून की, तो अब हम सितंबर में, अभी तक हम प्राइवेट मार्केट से ही गंदम जो हमें 1800 रुपये फ्लावर मिल्स ने लेके रखनी थी और हमने आटा सस्ता मार्केट में देना था, वही गंदम आज हमें 2250 सवा 2200 रुपये मिल रही है। आज मगर 2200 पे पहुंच गई है, 1800 पे हुकूमत की रेट। हाँ जी, अगर वो उस वक्त फ्लावर मिल्स का रॉ मटीरियल है, गंदम से आटा बनना है, अगर फ्लावर मिल्स को गंदम परचेज नहीं करने देंगे आप, तो वो आटा कहां से बनेगा? उसकी क्या गारंटी है कि फ्लावर मिल्स भी वो गंदम बाहर निकालेंगे, कि वो स्टॉक करके? हुकूमत का अजीब मेरे ख्याल में कहना है कि वो कहते हैं वो स्टॉक हो जाएगी। इस तरह हो नहीं सकता। जो इस वक्त ई कॉमर्स आ गई है, दुनिया डिजिटल हो गई है, अकाउंटिंग सिस्टम आ गया। एक पंजाब गवर्नमेंट ने अभी पिछले साल से हर फ्लावर मिल्स को रजिस्टर्ड कर लिया है। PITB का एक डिपार्टमेंट है। ठीक है। उसमें हम डेली हर फ्लावर मिल्स डेली शाम को अपनी जितनी उसकी प्रोडक्शन है, जितनी उसकी सेल है, जितना उसके पास गंदम का स्टॉक है, उसमें डिक्लेयर करना होता है, अदरवाइज सुबह हम अपनी प्रोडक्शन नहीं कर सकते। रोजाना कितने महकमे आपको मॉनिटर करने आते हैं? DCAC ऑफिस, फूड डिपार्टमेंट, ये महीने में तकरीबन 4 दफ़ा हमारा स्टॉक की वेरिफिकेशन होती है, हमारे आटा की सैंपलिंग होती है, हमारे जो है ना मार्केट में आटा की क्वालिटी चेक की जाती है, प्राइसेस चेक की जाती है। ये हो नहीं सकता कि कोई फ्लावर मिल्स वाला गंदम रख के बैठ जाए और मार्केट में आटा न दे उसका। ठीक है। अच्छा, अब क्वालिटी की आपने आप बात की, क्वालिटी के हवाले से गिला शहरों का आया, हर शहरी की जो ज़बान उद्याम थी, जो हुकूमत ने सब्सिडी दी और शहर में स्टॉल लगाए गए, 70-80 पॉइंट्स बनाए गए थे, वहाँ जो आटा फराहम किया गया था उसकी क्वालिटी सही नहीं थी। जिस शहर से हमने बात की, कहा कि आटा सही नहीं है, खाने के काबिल नहीं है, तो उसकी क्या वजह है?
سر سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ ہر فلاور ملز کے اندر آٹے کی یہ 1 نمبر 2 نمبر کا کنسیپٹ نہیں ہوتا ہے. ایک ریگولر آٹا ہوتا ہے, ایک فائن آٹا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. فائن آٹا جو ہوتا ہے اس کا نان بنتا ہے, اس کے پراٹھے کے لیے لوگ استعمال کرتے ہیں, اور جو سفید روٹی ہمارے لوگ کھانا پسند کرتے ہیں اس کا بنتا ہے. ٹھیک ہے. اس آٹے کا. اور ایک ریگولر آٹا ہوتا ہے جو کہ صحت کے لیے سب سے اچھی روٹی اس کی ہوتی ہے. اس میں ساری چیزیں انگریڈینٹس اس میں پورے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہی آٹا گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں جب وہ کوٹا ایشو کرتے ہیں, جس طرح آج کل سہولت بازار لگے ہوئے ہیں, تو اسٹال پہ وہ آٹا جاتا ہے اور اس میں 3 مہینے کے 3 سیمپلنگ ہوتی ہے. اے سی ڈی سی آفس کے نمائندے اپنی سپرویژن میں بیٹھ کے, وہاں پہ موئسچر میٹر ہوتا ہے, وہاں پہ اسکیل ہوتا ہے ان کا وزن چیک کرنے کے لیے. تو کہ لو کوالٹی کا تو کنسیپٹ ہی نہیں ہے نا. یہ تو آپ مطلب اگر کوئی اکا دکا کوئی کہیں سے کوئی کمپلینٹ آ گئی ہوگی تو وہ ہیومن ایررز ہیں, ریئر کیسز ہوتے ہیں, ادروائز کوالٹی کا کوئی ایشو نہیں ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جانب سے جو تمام سٹینڈرڈز کو میٹ کرنے کے بعد یہ مارکیٹ میں دیا جاتا ہے؟ بالکل. اچھا, ایک چیز تو ہوتی ہے کہ گندم جب آپ کے پاس آتی ہے, اب گندم صاف گندم نہیں ہوتی جب خریدی جاتی ہے, تو آٹا بنانے کے لیے اس کو کیا ایک کہا جاتا ہے کہ پہلے اس کو واش کیا جاتا ہے, اس کے بعد اس کو, تو ایسی سٹینڈرڈز کو فالو کیا جاتا ہے؟ سر اس طرح ہے کہ گندم جب ہم پرچیز کرتے ہیں, گندم وہ اس میں کوئی گردہ ہوتا ہے, اس میں توڑی ممنی ہوتی ہے, اس میں باقی چیزیں ہوتی ہیں, پہلے صفائی کی جاتی ہے, اس کے بعد اس کو واش کیا جاتا ہے, ہلکا سا اس کو موئسچر دیا جاتا ہے جو کہ ڈیو ہے. اگر وہ موئسچر ہم نہ دیں, کیونکہ آگے جتنی یہ پروسیس اس کا گرائنڈنگ کا ہے تو وہ رولز ہوتے ہیں لوہے کے, اگر وہ ڈرائی گندم اس میں ڈالیں تو اس کو شاید آگ لگ جائے. اچھا. اس کو تھوڑا سا موئسچر دینا پڑتا ہے جا کے نمی اس میں آ جائے. ٹھیک ہے. پہلے صفائی ہوتی ہے, پھر اس کو واش کیا جاتا ہے, واش کرنے کے بعد اس کو 16 سے 24 گھنٹے 12 گھنٹے اس کو ریسٹ دیا جاتا ہے تاکہ وہ دوبارہ اپنی پہلے والی پوزیشن میں آ جائے. اس کے بعد اس کو گرائنڈ کیا جاتا ہے اور اس کو آٹا بنتا ہے. اس کے بعد آٹا بنتا ہے. مزید بھی جانیں گے ایک اور چیز جو ہم بریک سے جب واپس آئیں گے تو وہ جانیں گے, وہ یہ ہے کہ جب بھی جو چاہے وہ شوگر کے ایسوسیشن بنی ہوئی یا فلو مل, جب بھی کوئی بات کی جائے تو وہ ہڑتال کی بات کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہم اسٹرائک پہ چل جائیں گے, تو اس کی وجہ سے جو کتنا افیکٹ آتا ہے, کیا ریزن ہوتی ہیں کہ سارے اکٹھے ہو کے اسٹرائک پہ چلے جانے کی بات کرتے ہیں, تو اس پہ بھی ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہ گئے, ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم بات کر رہے تھے آٹے کے حوالے سے, بات کر رہے تھے ٹیکنیکل ایجوکیشن کے حوالے سے بات کر رہے تھے, ہم نے کہا تھا کہ ہم واپس آئیں گے تو جو ایک دھمکی دی جاتی ہے کہ فلو ملز بند کر دی جائیں گی اور ہڑتال پہ چلے جائیں گے تو پھر آٹا لے لیں حکومت اور اس کے علاوہ لوگ بھی. تو چوہدری صاحب جی, کیا ریزن کیا ہوتی ہے؟ اب ہم پورے ملک کا یہ المیہ بن گئے ہیں, چاہے ڈاکٹرز ہیں چاہے انجینئرز ہیں, ہر بندہ دھمکی پہ آ جاتا ہے. تو بیسک ریزن کیا ہے؟ آپ اتنا کروڑوں روپے کا کاروبار ہو رہا ہے, پھر بھی دھمکی دی جاتی ہے کہ ہم چلے جائیں گے. بلال صاحب, یہ اس میں میرا خیال ہے کہ دھمکی یا بلیک میلنگ والی بات نہیں ہے. کسی صورت میں کوئی بھی کاروباری بندہ, بزنس مین اپنے چلتے بزنس کو ایک دن بھی بند نہیں کر سکتا. وہ ڈیلی کے اوور ہیڈس ہوتے ہیں, مارکیٹ میں اس کی سپلائیز ہوتی ہے, مارکیٹ میں کریڈٹ ہوتا ہے, اسے مال دینا ہوتا ہے. ہوتا یوں ہے کہ وہی بات ہے کہ جب گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی پالیسی بنائی جائے گی جو فلاور ملز یا کسی بھی بزنس کی کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوگا, تو وہاں پہ جا کے گڑبڑ ہوتی ہے. پہلے ہم آپ کہتے ہیں آپ اسٹیک ہولڈر ہیں, تو آپ کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا؟ نہیں, اعتماد میں لیا جاتا. اگر اعتماد میں لیا بھی جاتا ہے تو ڈسکشن کچھ اور ہوتی ہے, جب پالیسیز آتی ہیں تو وہاں پہ اگر آپ ہر میٹنگ میں گندم یا آٹے کی قیمتوں میں اضافے کی بات کریں گے اور حکومت کہے گی کہ پہلے ہم اتنا اضافہ کر چکے ہیں, پہلے ہم پہ عوام اتنی تنقید کرتی ہے, اگر مزید مہنگا کریں گے تو مزید. صاحب, ہم فلاور ملز کبھی بھی 12 سے لے کر 2016 تک ہم نے کیوں نہیں پرائسز انکریز کی؟ آٹا گندم کا بننا ہے, جب گندم مہنگی ہوتی ہے, ہمارا را مٹیریل گندم ہے. سیدھی سی بات ہے کہ 20 کلو گندم کے پیسے پلس اس میں 100 روپے گرائنڈنگ چارجز, یہ ہم نے مارکیٹ سے لینا ہوتا ہے, اور آج بھی یہی لے رہے ہیں. 2200 روپے گندم کا ریٹ ہے, 1100 روپے کی گندم 20 kg اور 100 روپے گرائنڈنگ چارجز, 1200 روپے کا. آپ کو 1800 کے حساب سے میری حکومت کوٹا دے رہی ہے, تو آپ 2200 کوٹا ابھی ایشو نہیں ہوا. کوٹا ابھی یہی ہم پچھلے 8-10 دن سے 15 دن سے میڈیا کے تھرو گورنمنٹ کو ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ کوٹا ایشو کریں, کوٹا جاری کریں. پچھلے سال کوٹا ایشو کیا گیا تھا 7 جولائی کو, اس سے پچھلے سال شروع کیا گیا تھا 8 اگست کو. ٹھیک ہے. اب 3 مہینے اوور ہو گئے ہیں, گورنمنٹ 2.5 مہینے گورنمنٹ کوٹا ایشو نہیں کر رہی. ابھی حکومت کہہ دے کہ مارکیٹ میں ہے تو بھی ہمیں ضرورت نہیں ہے. ہاں جی, مارکیٹ میں ویسے گندم ہے بھی صحیح, لیکن بات وہی ہے کہ گورنمنٹ نے گندم فلاور ملز کو نہیں لینے دی. گورنمنٹ گندم اسٹاک اس کے پاس پڑی ہے. وہی گندم جو ہمیں فلاور ملز کو 1800 روپے ملنی تھی, وہ ابھی ہم 2200 روپے 2200 روپے لے رہے ہیں. اسی گندم کا ہم آٹا بنا کے دے رہے ہیں. آٹا مارکیٹ میں اویلیبل ہے, اویلیبلٹی کی کوئی شارٹیج نہیں ہے. صرف یہ ہوا کہ قیمت اس کی زیادہ ہے. ناظرین, آپ نے یہ تفصیلی جانی ہے کہ کیا پرابلمس ہیں اور ایک پبلک کی کیا بات ہے, حکومت کیا کہتی ہے, اور جو فلاور ملز ایسوسیشن ہے ان کی بات آپ نے سن لی. جس طرح ہم ٹیکنیکل ایجوکیشن کے حوالے سے بھی بات کر رہے ہیں, تو جس طرح آپ نے بتایا کہ ڈیمانڈ کافی زیادہ ہے. جو باہر کے ممالک ہیں, ہم نے آپ گلف کی بات کی, ہم نے مڈل ایسٹ کی بات کی, وہاں پر ہمارے لوگ کافی زیادہ گئے.
ایک وہ جو چیز پاکستان کی بات کر لیں، جو ہمارے کالجز ہیں، کیا ان کی یونیورسٹیز کی تو ہم بات کریں، وہ کہتے ہیں ہم جاب فیئرز کراتے ہیں، لیکن جو ٹیکنیکل ایجوکیشن کے کالجز ہیں، کیا وہاں جاب فیئرز ہوتے ہیں؟ وہاں پر کوئی انڈسٹری سے کوئی لیکیج ہے کہ کوئی ایگریمنٹ ہو، ایم او یو ہو کہ ہمارے اسٹوڈنٹ وہاں جا سکیں؟ یہ بلال صاحب بہت زبردست سوال ہے. ہمارا پورا ڈیٹا ہے، ہمارے جتنے پاس آؤٹ ہیں ان کا ہمارے پاس ڈیٹا ہے، اور ہماری یہ رسپانسبلٹی ہے کہ ان کی جابز کروائیں، ان کی پلیسمنٹ کروائیں، اور ہمارے پاس مطلب ویریفائڈ ڈیٹا ہے کہ فلاں کہاں پہ جاب کر رہا ہے. ہمارے ہاں جابز فیئر ہوتے ہیں، ہم انڈسٹریز کے لوگوں کو بلاتے ہیں، وہ ہمارے ہاں انٹرویوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اب میں آپ کو یہ بتاؤں، ہمارے کالج میں ایک اور فیسلٹی گورنمنٹ نے پرووائڈ کی ہے کہ اب آپ جو پرائیویٹ ہوتے ہیں ریکروٹنگ ایجنسی، آپ کو ان کے پاس نہیں جانا پڑے گا، آپ ہمارے پاس آئیں گے. ہمارے ہاں وہ سینٹر بنا ہے، اور وہاں سے آپ کو جو مافیا لوٹ لیتا ہے، اکثر فراڈ ہوتے ہیں آپ کے سامنے، تو یہاں ایسے الحمدللہ ایسے نہیں ہوگا. ہماری آپ کہہ لیں کہ امپلائبلٹی 90% کے قریب ہے. 10% ایسے لوگ ہیں جو نہیں انٹرسٹڈ ہوتے جابز میں، یا ان کا ایک چینج ہو جاتا ہے کہ میں نے یہ جاب نہیں کرنی. ادروائز آپ کہیں کہ مواقع ہیں اور ڈیمانڈ بھی، اسکوپ مارکیٹ میں ہے اس کا؟ ڈیفینیٹلی ہے، اور بہت زیادہ ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے جلدی کمانا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے اگر آپ کا یہ موٹو ہے کہ میں اپنی فیملی کے لیے ہیلپنگ ہینڈ بنوں، تو پھر آپ کو ڈپلوما کرنا چاہیے، کیونکہ اس میں امپلائی بہت جلد ہے. اس میں اب کتنے مہینوں سے کتنے سال کے تک ڈپلوما کرائے جا رہے ہیں؟ یہ بلال بھائی ہمارے ہاں 3 سال کا ہے. ہمارا مین فوکس 3 سال کا ہے. ادروائز 2 سال کا بھی ہوتا ہے، سال کا بھی ہوتا ہے، 6 مہینے 3 آج کل آئی ٹی سیکٹر میں کافی زیادہ ہے، گرافک ڈیزائننگ میں، اس کے علاوہ دیگر، تو اس حوالے سے بھی کوئی پروگرام لانچ کرنے کا ارادہ ہے؟ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس پینڈیمک کے دوران ہم نے ایک کورس کروایا، اس کا نام تھا ورچوئل اسسٹنٹ. تو وہ آن لائن کلاسز ہوئی ہیں، اور اس کے جنہوں نے وہ کیا ہے، ان میں ہمارا ایک اسٹوڈنٹ ہے، وہ یہاں پہ بیٹھ کے پاکستان میں 4 لاکھ روپے کما رہا ہے. مطلب کہ آپ نے اس کو، اس میں 2 چیزیں، یا تو اسٹوڈنٹ کی اپنی اسکل تھی یا وہاں سے سیکھے گیا آپ؟ نہیں، ہم نے سکھایا. ٹھیک ہے، ہم نے سکھایا، اور آج وہ اچھا، اس کے لیے میں یہ بھی بتاؤں، اس کو کسی دفتر میں نہیں جانا پڑتا، وہ اپنے گھر میں بیٹھا یہ کام کر رہے ہیں، بلکہ اپنے بیڈ روم میں بیٹھا وہ یہ کام کر رہا ہے. بالکل. کرونا کے دنوں میں تو یقین آئی ٹی میں سب سے بیسٹ یہ چیز ہے کہ آپ کسی دفاتر میں گئے، اپنے گھر میں بیٹھ کے بھی کام کر سکتے ہیں. گھر میں بیٹھے. تو یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں، ہمارے ہاں وہ نہیں ہے کہ جو کریکولم آج سے 10 سال 20 سال یا 50 سال، ہم جو سلیبس دیکھتے ہیں نا، جو میں نے ایف ایس سی میں کیا ہے، میرے چھوٹے بھائی بڑے بھائی نے جو 2006 میں کیا، وہ سیم چل رہا ہوتا ہے. آپ کے والد صاحب نے جو کیا ہوگا وہی ہوگا، لیکن ہمارے ہاں ہر 10 سال بعد ٹھیک ہے وہ اپ گریڈ ہوتا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ ہم جو انٹرنیشنل مارکیٹ ہے اس کو کمپتے ہیں. ہمارے ہاں یہ نہیں ہے کہ آپ یہاں ملتان میں کریں گے تو آپ گلف میں جا کے، قطر میں یا بحرین میں یا سعودیہ میں جا کے نہیں چل پائیں گے. آپ وہاں پہ جو اور لوگ آئیں گے باہر سے، آپ ان کو کمپیٹ کرتے ہیں، اور ہمارے جو ماشاءاللہ گریجویٹ ہوتے ہیں، پاس آؤٹ ہوتے ہیں، وہ زیادہ بہتر ثابت ہوتے ہیں. لاسٹ میں حکومت کو مزید کتنا فوکس کرنا چاہیے اس حوالے سے؟ ہماری جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کو کتنا اس میں انوالو ہوئے، ان کو کتنی سپورٹ کرنی چاہیے جو انڈسٹری کے لوگ ہیں؟ حکومت کو میں یہ چاہوں گا کہ حکومت اویئرنیس کریٹ کرے، اور کر بھی رہی ہے، مطلب ایسا نہیں ہے، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ شاید اتنا نہیں جتنا کہ اس پہ ایمفیسس ہونا چاہیے. اگر وہ ہو جائے اور ہمارے ہاں ایک شفٹ آ جائے، تو آپ یقین کریں ہم اسی طرح کی اکانومی ہوں گی جیسے سنگاپور ہے یا جاپان ہے یا جرمنی ہے. ہمارے ہاں ہمیں ضرورت ہی اسکلفل لوگوں کی ہے. ڈیفینیٹلی اگر ہم اس ایجوکیشن کی طرف آ جائیں تو ہمارے ہاں ایک ریولوشن آ جائے گا. جس طرح کہا جاتا ہے کہ انگلینڈ میں 18th سینچری میں انڈسٹریل ریولوشن آیا، تو ہمارے ہاں وہ ریولوشن اسی طرح آئے گا کہ ہماری جو قوم ہے وہ اس کی طرف شفٹ ہو. تو اس کے نتیجے میں آپ کو دیکھیں، ہماری جو ایجوکیشن ہے اس میں ضروری نہیں کہ آپ جاب ہی کریں، آپ اپنا کاروبار خود سے بھی کام کر سکیں، کاروبار کر سکتے ہیں.
اب آپ جب FSC کرتے ہیں یا BSc MSc تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کوئی جاب ہی کریں. بالکل. ہمارے ہاں وہ نہیں ہے اس کا پری ریکوزٹ. ہمارے ہاں لوگ اپنا خود کاروبار کر سکتے ہیں. اور اس میں یقیناً حکومت کو مزید فوکس کرنا ہوگا اور جو ہمارے مختلف اضلاع میں جو کالجز موجود ہیں ان کو مزید اپ گریڈ کرنا ہوگا اور اس حوالے سے اچھے ان کے لیے جو ہم دیکھتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں جو اناؤنسمنٹ ہوتی ہے ان کی ایڈورٹیزمنٹ ہوتی ہے تو اگر یہاں پر اس حوالے سے فوکس کیا جائے تو لوگ اٹریکٹ ہو سکتے ہیں اس ایجوکیشن کی جانب سے. جس طرح ہم بات کریں اپنے ٹیکنیکل ایجوکیشن کے حوالے سے جانا ہم چودھری محمد جمیل صاحب کے پاس جائیں گے اور ان سے مزید جو ہم آٹے کی کوالٹی کے حوالے سے بات کر رہے تھے اس کے ساتھ قیمتوں کے حوالے سے بات کی. چودھری صاحب لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا کہ ہمارے ڈپٹی کمشنر ملتان ہے جب پریس ریلیز جاری ہوتی تھی کہ اسٹاک مافیا کے خلاف ایکشن لیا گیا اتنے ہزار کے جی اور اتنے 100 من ہم نے گندم برآمد کر لی اسٹاک مافیا سے. یہ ہم نے لاسٹ ایئر دیکھا کریک ڈاؤن. اس سال ابھی اس وقت کیا صورت ہے کرنٹ کیا ہماری گندم دوبارہ سے اسٹاک ہونا شروع ہو گئی ہے؟ سر ابھی اسٹاک ہونا شروع تو نہیں ہوئی لیکن جب یہ ہارویسٹنگ ہوئی ہے اپریل مئی میں تو اس وقت کی تو گندم دیکھیں جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کی کہ بمپر کراپ ہوئی ہے, پروڈکشن ٹھیک تھی, ہارویسٹنگ ٹھیک ہوئی ہے. تو گورنمنٹ پنجاب فوڈ ڈپارٹمنٹ نے 41 لاکھ ٹن پرچیز کی گندم, لگ بھگ تقریباً 1 کروڑ بوری فلار ملز کے پاس ہوگی. باقی ساری اسٹاک کی اس کے پاس گندم تھی وہی ابھی ہم پرچیز کر رہے ہیں, وہی لے رہے ہیں, وہی گرینڈنگ ہو رہی. تو ہمارا فوڈ ڈپارٹمنٹ کیا کر رہا ہے اس والے سے؟ سر اس میں کافی فلاز ہیں فوڈ ڈپارٹمنٹ میں. اگر یہ بالکل مارکیٹ کو دیکھتے ہوئے یا اپنے اسٹیک ہولڈرز جس طرح فلار ملز ہیں ان کے ساتھ ڈسکس کر کے یہ پالیسیز بنائی جائیں. گزشتہ سال سے بھی نہیں سیکھا آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ نہیں سیکھا, یہ 3 سال ہو گئے ہیں. ادروائز ہسٹری دیکھیں فلار ملز کی یا آٹے کی شارٹیج کی 3 سال متواتر کنٹینیوسلی کبھی بھی شارٹیج نہیں رہی. ہر سال ایک سیم ایکسپیرینس ہو رہا ہے. ہاں جی, مطلب ایک سال یا 2 سال ہوتا ہے. اگر آپ 1980 یا 1990 سے لے کر آئیں تو یہ پہلا ٹنیور ہے کہ یہ 3را سال آ گیا ہے اور ہم مطلب شارٹیج ختم نہیں کر پا رہے. اس میں ایشو منسٹری کی طرف سے آ رہا ہے یا ادارے کی طرف سے آ رہا ہے یا حکومت کا ویژن ہی نہیں ہے اس والے؟ یہ اس میں زیادہ گورنمنٹ ٹوٹلی مطلب دیکھیں انوالو ہے یا اس کی پالیسیز کو مافیا انوالو ہے, مافیا سب کچھ کر رہا ہے. سر مافیا کا اس میں کوئی کنسپٹ نہیں ہے. دیکھیں میں وہی بات پھر کر رہا ہوں کہ دیکھیں آٹا گندم کا بننا ہے یا گندم فلار ملز کے پاس نہیں ہوگی تو اس میں ایشو نہیں بنے گا. ابھی باقی پرائسز کی بھی اتنی بات نہیں ہے. 1200 روپے آٹے کی کوئی قیمت نہیں ہے. 1200 روپے میں تو آٹا آج سے 2 سال پہلے سیل ہو رہا تھا, ہو گیا تھا. تو ابھی ٹھیک ہے, اویلیبلٹی ٹھیک ہے. اس وقت پیدا ہوتا ہے جب اویلیبلٹی نہ ہو. ابھی دیکھیں سہولت بازار لگائے ہوئے ہیں پنجاب گورنمنٹ نے. سندھ میں سہولت بازار نہیں ہے, KPK میں نہیں ہے, بلوچستان میں نہیں ہے. کہ وہاں کی عوام زندہ نہیں رہ رہی, روٹی نہیں کھا رہی, سارا کچھ ہو رہا ہے. عوام تو کافی پریشان ہے مہنگائی سے. اچھا ایک جو مہنگائی کا آپ کا فیکٹر نہیں, حکومت کا فیکٹر ہے. ایک جو چیز جو سندھ کا ریٹ زیادہ ہوا گندم کا اور پنجاب کا کام تھا تو اس نے کتنا فرق ڈالا مارکیٹ میں؟ اس میں پنجاب کو کافی افیکٹ کیا ہے لیکن وہ سندھ گورنمنٹ نے کوئی پولیٹیکلی اسٹنٹ کے لیے اس کا ریٹ 200 روپے زیادہ رکھا جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ ابھی پچھلے دنوں ہماری میٹنگ تھی پرسوں کوئٹہ میں پاکستان فلور مل ایسوسیشن 4 صوبوں کی. تو وہاں پہ یہ چیز یونانیمسلی ایک ہم نے تیار کی ہے کہ 4 صوبوں کا ایشو ریٹ بھی ایک ہونا چاہیے, پرچیز ریٹ بھی ایک ہونا چاہیے, آٹے کا ریٹ بھی ایک ہونا چاہیے. اور رات جو کل PM صاحب کی میٹنگ ہوئی ہے اپنی ٹیم کے ساتھ اسی میں بھی پریس ریلیز شاید آج آپ نے نیوز پیپر میں دیکھی ہوگی. انہوں نے ایک اپنی ول شو کی ہے کہ نہیں اب ہم جو گندم ایشو کریں گے, کوٹا دینا ایشو کریں گے 4 صوبوں میں اس کی پرائس ایک ہوگی اور آٹے کی پرائس بھی ایک ہوگی. آٹے کی پرائس بھی ایک ہوگی. یقیناً اس سے جو چیزیں فرق آئے گا. لیکن ایک چیز دیکھنی چاہیے کہ وہ جو عام آدمی ہے حکومت کو چاہیے کہ اس کے مسائل کا بھی ادارے کرے کہ وہ کیا اس قیمت میں آٹا خرید سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. سبسڈی دے دے لیکن عام آدمی کا ضرور خیال رکھنا چاہیے. چودھری محمد جمیل صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں آئے. انجینئر محمد اسلام صاحب آپ کا شکریہ, آپ نے ہمیں بتایا ٹیکنیکل ایجوکیشن کے حوالے سے. ناظرین ہم بریک پہ جائیں گے اور بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ نئے مہمان موجود ہوں گے. ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم جب بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ نئے مہمان موجود ہوں گے. اور ہمارے ساتھ جو شخصیت موجود ہیں ایک مشہور نام ہے ادب کی دنیا میں, اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے مختلف موضوعات پر ہمیں آرٹیکلز ملتے ہیں اور وہ ہمارے چند نیشنل یا انٹرنیشنل پیپرز ہیں ان میں ان کو جگہ دی جاتی ہے اور کافی عرصے سے لکھتے آ رہے ہیں اور 1500 سے زائد آرٹیکلز ان کے آ چکے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف موضوعات پر خاصی گرپ ہے, چاہے وہ ڈیفنس کے معاملات ہوں, پاکستان کے حوالے سے معاملات ہوں یا انٹرنیشنل ایونٹس کے حوالے سے ان کی رائے کو جگہ دی جا رہی ہے. ہم بات کر رہے ہیں ادیب ہیں, اس کے ساتھ ساتھ
डिफेंस एनालिस्ट हैं। प्रोफेसर अली सुखनवर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे जानेंगे आज कि वो किस तरह से इस फील्ड में आए, किस तरह से उन्होंने इंतखाब किया, और उनके वालिद के हवाले से बात करें। डॉक्टर असद अरीब एक मशहूर शख्सियत हैं, अदब के और उसके अलावा मुहक्किक हैं, तो उनसे इंस्पायर हुए, हम उनसे भी जानेंगे। सर, सबसे पहले आपको खुशामदीद, आज आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। बिलाल भाई शुक्रिया। यकीन हम आपसे जानना चाहेंगे कि हमेशा बात की जाती है, पहले हम आपकी लाइफ के बारे में जानेंगे कि किस तरह से आप इस फील्ड में आ गए, अदब के में, और उसके अलावा जो आप लिखते हैं, कॉलम लिखते हैं, उसके अलावा राइटिंग में, बचपन से शुरू से शौक था या वालिद साहब से आप इंस्पायर होके आए? देखें, किसी से भी इंस्पायर होकर आप कभी भी लिखना, गाना, ये जो आर्ट्स की जो डांसिंग, ये तमाम चीज़ें कभी भी इंस्पायर होकर नहीं, ये अल्लाह की तरफ से आपके ब्लड ग्रुप में शामिल होती हैं, आपके मिजाज में अल्लाह की तरफ से है ये। आप PhDs कर लें, आप MPhil कर लें, even then you could never have a command on that particular subject. ये रब की मेहरबानी होती है कि उसने आपको यहाँ बना दिया, आप बोल सकते हैं, ये अल्लाह ने आपको सलाहियत दी। आप किसी से इंस्पायर नहीं हुए होंगे, कुदरत ने आपके अंदर ये टैलेंट रख दिया, आप आ गए। अब आपकी मेहनत है कि आप इस पोजीशन को और बेहतर करेंगे या इसको बस यहीं पर रोक लेंगे। तो ये मुझ पर भी अल्लाह का एहसान था, तो अभी भी है। बचपन में आप मतलब कि शुरू से किताबें पढ़ने का शौक था या घर में माहौल ऐसा था? एक तो आप कह रहे हैं कि शुरू से आपको भी शौक था, किताबों की तरफ कैसा रुझान था आपका? देखिए, मैंने कभी किताबें नहीं पढ़ी हैं, और पता नहीं, मेरा ख्याल है लिखने वाले जो हैं वो दूसरों की किताबें नहीं पढ़ते, मेरा अपना राय है। ठीक है। वो अपनी आंख से दुनिया को देखते हैं और उस मंजर को देखने के बाद अपनी राय कायम करते। तो कभी आपके वालिद साहब ने भी कहा था कि अली आप इसमें आ रहे हैं तो आप शुरू से नजर आ रहे हैं, आप में ये जो सवाल पूछना या लिखना, मुख्तलिफ टॉपिक्स पे डिस्कस करना, तो शुरू से आपके वालिद साहब भी आपकी रहनुमाई करते रहे हैं? नहीं, देखें, ये हमारे यहाँ ये एक मिसकंसेप्शन है। मतलब माय फादर नेवर सेड मी कि तुम ये लिखना शुरू करो, तुम शायरी शुरू करो, तुम ड्रामे की तरफ जाओ। माय फादर नेवर सेड मी, कभी नहीं कहा। लेकिन उन्होंने जिंदगी की हर कदम पर मेरी सरपरस्ती जरूर की, जब उन्होंने देखा कि आप इस फील्ड में आना चाह रहे हैं, आप अच्छा लिख रहे हैं। जी, अच्छा, यही है, बड़ी अजीब सी बात है कि मेरा जो पहला आर्टिकल छाया हुआ था, दैट टाइम आई वाज इन कॉलेज। अच्छा। मैं फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था, और अखबार जहां कराची से निकलता था, उसका एक दरमियान में एक बहुत बड़ा पेज आता है, उस पर मैंने कहानी लिखी थी, और वो उस जमाने में डाक से भेजी जाती थी, लिफाफा डाक खाने से लेकर उस मोहल्ले में भिजवा दिया उसको। ठीक है। ये मेल और ये व्हाट्सएप नहीं होता था, तो वो मैंने भेजा, वो छप गया। अच्छा, इसी तरह मैं फिर वो चल अंग्रेजी पढ़ने का मुझे शौक था, और मैंने बहुत नॉवेल पढ़े हैं, और कोई अखलाकी नॉवेल नहीं कि कोई मजहबी या कोई समाजी। मैंने जेम्स हेडले चेस को पढ़ा, मैंने सिडनी शेल्डन को पढ़ा, मैंने अगाथा क्रिस्टी को पढ़ा, मैंने हैरोल्ड रॉबिन्स को पढ़ा, मैंने समरसेट मॉम को पढ़ा, मैंने H.G. बेट्स की कहानियां पढ़ी, बेशुमार। अच्छा, होता यह था कि मैं जिस जमाने में लिखा करता था ना, रेडियो से भी मेरा ताल्लुक रहा है, यानी बोलने की हद तक और लिखने की हद तक। तो ये बात है 1985-86 की। ठीक है। और मैं 300 रुपए मुझे एक आर्टिकल के मिला करते थे। 300 रुपए उस वक्त मिलते थे। मैं एक कैटेगरी का राइटर हमेशा से, अल्लाह ताला ने इज्जत दी। अच्छा, मैंने जंग में भी लिखा, मैगजीन्स में काम करता था घर बैठ के। ठीक है। मुल्तान में रहता था, लेकिन मैगजीन में काम, मेरे आर्टिकल छाए होते थे। लाहौर से निकलता था इमरोज, और वो जमाने का प्रेस ट्रस्ट का बहुत बड़ा अखबार होता था, उसमें मैं संडे मैगजीन में क्राइम स्टोरीज लिखा करता था। तो कुछ अरसे के बाद हमें एक चेक मिलता था, और वो 300 रुपए हफ्ते के हिसाब से उस जमाने में वो बड़ी रकम हो जाती थी। तो वो चेक कैश भी लाहौर में एक बैंक हुआ करता था मॉल रोड पे, ग्रैंडलेस बैंक, अब तो खत्म हो गया शायद, वहां से जाकर वो कैश कराना होता था। वो कैश कराकर मैं पहले काम ये करता था कि कमिंग संडे को, जो नेक्स्ट संडे आ रहा था, ऐसे जाता था मुल्तान से लाहौर के संडे मिल जाए मुझे। अनारकली में पुरानी किताबें बेचा करती थी। अच्छा। वो जेम्स हेडले चेस, सिडनी शेल्डन, इनके नॉवेल 5-5 रुपए के मिलते थे।
تو آپ خرید لیتے تھے؟ میں وہاں سے بہت سارے خریدتا تھا، بیگ میں بھر کے. ساری زندگی جینز اور ٹی شرٹ پہن کے گزاری ہے. کپڑوں کے بارے میں کبھی کانشیس نہیں رہا. لوگ میری عزت کریں گے، میرے کپڑوں کو کریں گے. تو وہ بیگ، خالی بیگ لے کے اس میں کتابیں بھر کے ملتان آ گیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد میری اتنی ریڈنگ سپیڈ تھی کہ میں ایک رات میں ناول ختم کر لیتا تھا. پھر میں اس کو لکھنا شروع کرتا تھا. ایک ایک ناول کی میں اس کی پھر میں قسطیں لکھا کرتا تھا. 20 قسطیں لکھا کرتا تھا. ہر قسط کے مجھے 300 روپے ملا کرتے تھے. وہ 5 روپے کا ناول. میری اپنا شوق، میری اپنی محنت، اور اس طرح سے کام سلسلہ چلتا رہا. وہ میں لکھتا رہا. بے شمار میں نے کہانیاں لکھی ہیں، بلکہ اکثر لوگ جو مجھے کہانی نویس کے حوالے سے جانتے ہیں. پھر اس کے بعد پتہ نہیں ایک دن مجھے ایک اخبار کے ایڈیٹر صاحب نے کہا، یار تم باتیں کرتے ہو آسان لوگوں کی، عام لوگوں کی، اور تمہیں لکھنا بھی آتا ہے، تو تم کالم کیوں نہیں لکھتے ہو؟ کہ عام آدمی کی بھی آواز سنو. عام آدمی جیسے بات کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ میں نے پھر کالم لکھنا شروع کر دیا. ایک اخبار میں نے یہاں صحافت ایک نکلا کرتا تھا، ایک اخبار ایوننگر، روزنامہ خبریں کا اخبار تھا. اس میں نے لکھنا شروع کیا ابن اریب کے نام سے. ابن اریب کے نام سے. میں بہت سارے پین نیمز کے ساتھ بھی لکھتا رہا ہوں مختلف جگہوں پہ. تو وہ جب میں لکھتا رہا تو اس کے بعد قلم اور رواں ہو گیا. وہ کہانیاں پس منظر میں چلی گئیں، اور میں پھر اس کے بعد ہوتے ہوتے ایڈیٹوریل پیج پر پہنچ گیا. وہاں بہت عرصے میں بھی خبریں میں لکھ رہا ہوں. اچھا، لیکن میں کبھی بھی نا سیاسی کسی فرد کے، میرے بابا نے کہا تھا کبھی افراد کے بارے میں مت لکھنا، ملکوں کے بارے میں، حکومتوں کے بارے میں، فرد کے بارے میں آپ کبھی نہیں لکھا. تو میں ہمیشہ پاکستان کے بارے میں لکھتا ہوں اور پاکستان کے دشمنوں کے بارے میں لکھتا ہوں. دو چیزیں. یہ شروع سے محب الوطنی. جی، میں اپنے آپ کو بغیر وردی کا سپاہی کہتا ہوں، اور میں آج بھی ہوں. تو کرتے ہوں گے؟ کرتے رہیں. دیٹ میکس می نو ڈفرنس. جو آج ایک طبقہ ہے وہ کہتا ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہیں، اس طرح کی باتیں. دیکھیں، اسٹیبلشمنٹ کا ہم نے ایک فلاسفی، ایک ٹرم انٹروڈیوس کرائی ہوئی ہے. وہ پتہ نہیں کیوں کرائی ہے. یار یہ ہمارا ملک ہے. جو کام آپ کر رہے ہیں وہ آپ کا کام ہے. جو کام یہ بچہ کر رہا ہے اس کا کام ہے. جو میرا میں کر رہا ہوں. جو سرحدوں پہ کھڑے ہیں ان کا وہ کام ہے، وہ کر رہے ہیں. لیٹ دیم ڈو آل واٹ از دیئر ورک. جس طرح کا پروپیگنڈا ہمارے ملک، ہماری قوم کے خلاف کیا جاتا ہے، ہمارے اداروں کے خلاف کیا جاتا ہے، اس کو یقیناً ٹیکل کرنے کے لیے آپ لوگ جیسے لوگوں کی ضرورت ہے، اور ایک ان کو اچھے الفاظ میں لاجک کے ساتھ جواب دینا، یہ کتنا اہم ہے. دیکھیں، اصل میں مسئلہ یہ ہوتا ہے بھائی بلال کہ پاکستان میں لوگ وہ نظام چاہتے ہیں، سماجی نظام، سوشل سسٹم، جو امریکہ میں ہے. امریکہ کا وجود میں آیا، کتنی بڑی ہسٹری ہے، زمانے ہیں، عرصے گزرے ہیں. ہم ابھی تاریخ عالم میں کل کے بچوں کی طرح ہیں جو ابھی نئے نئے پیدا ہوئے ہیں. یہ آپ 70 72 74 سال اگر یہ سمجھ رہے ہیں نا قوموں کی زندگی میں، اگلا آدمی فوراً مثال دے دے گا چائنا کی. بالکل. وہ انہوں نے دیکھیں، ملکوں کی سچویشنز الگ ہوتی ہیں، ہمارے دوست الگ ہوتے ہیں، دشمن الگ ہوتے ہیں، حالات الگ ہوتے ہیں، وسائل الگ ہوتے ہیں. ایک ساتھ سفر شروع کرنے والے بہت سے لوگ، کوئی اس ڈائریکشن میں، کسی کی ترقی افقی ہوتی ہے، ہاریزونٹل اور ورٹیکل، دو طرح کی چیزیں ہیں. تو آپ ملکوں کی تاریخ ابتدا سے ان کی ترقی کو نہیں ناپ سکتے ہیں. یہ نہیں ہے طریقہ کار. اور ایک کلچر ہوتا ہے، ٹیمپرامنٹس ہوتے ہیں، چیزیں وغیرہ وغیرہ. میں آج بھی یقین رکھتا ہوں بلال بھائی، یہ جس دن دنیا ختم ہو رہی ہوگی، جب وہ بگل بجے گا، سور پھونکا جائے گا، تو اس وقت کرۂ زمین پر ایک ہی ملک ہوگا، ایک ہی قوم ہوگی. وہ سارے منظر کو دیکھے گی، اور وہ قوم کون ہوگی؟ وہ میں ہوں گا، اور وہ آپ ہوں گے، اور وہ پاکستان ہوگا انشاءاللہ. یہ میرا یقین کامل ہے. میرا رب میرے اس یقین کو کبھی بھی متزلزل. دنیا نے کہا کہ جس طرح کی ہمارا وارن ٹیرر ہوئی، جس طرح کے حالات ہوئے، دنیا نے کہا کہ پاکستان کے ٹکڑے ہو جائیں گے، بلوچستان الگ ہو جائے گا. فاٹا کے حوالے سے باتیں کی گئی. ہر 2 سال بعد 3 سال ایک نیا میپ لے کے آئے. اس کے باوجود بھی ان کی جو پلاننگ تھی وہ ناکام ہوئی. تو اس کی بیسک وجہ کیا؟ جی، اس کی وجہ دیکھیں، یہ وہی بات ہے جو میں نے ابھی عرض کی کہ ہم آخر تک انشاءاللہ رہیں گے، اور ہم ہی نعرے تکبیر لگا کر اس سارے منظر کا، اس اختتامی منظر کا حصہ بن جائیں گے. یاد رکھیے گا میری بات. کسی بھی شخص کو جنگ میں ہرانے کے لیے ہتھیاروں کی ضرورت نہیں ہوتی. ابھی مجھے ملیں، فرض کریں ایک 6 مہینے کے بعد، بلال تمہیں کیا ہو گیا یار؟
بلال کمزور ہو گئے تم, کیا ہو گیا؟ بلال صاحب بالکل ٹھیک ٹھاک فٹ آدمی, لیکن وہ اکیلے میں جا کر سوچیں گے ضرور کیا کہا کہ یار یہ کیا تھا, یہ مجھے کچھ ہو گیا ہے. تو دیکھیں میری جیت یہی ہے کہ میں آپ کے اندر کے آدمی کو کمزور کر دوں. میں آپ کے اندر, اگر یہ ایسا نہ ہوتا نا تو یہ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس, یہ اس طرح کی طاقتور دعائیں اللہ تعالیٰ کیوں بتاتا کہ یہ اندر کے وسوسے, یہ ہمیں سے ڈرایا جاتا ہے کہ بلوچستان الگ ہو جائے گا, کے پی کے الگ ہو جائے گا, فلاں ہو جائے گا, ہم نیا نقشہ بنا رہے ہیں اس میں تم نہیں ہو, وغیرہ وغیرہ. دنیا کے سارے نقشے ہم بنائیں گے, دنیا کی ساری پلاننگ ہم کریں گے. ہم آدمی ہیں تمہارے جیسے, جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے. وفا کرو گے وفا کریں گے, جفا کرو گے جفا کریں گے, کرم کرو گے کرم کریں گے, ستم کرو گے ستم کریں گے. ہم آدمی ہیں تمہارے جیسے, جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے. تو یہ یقین رکھنا ہے بلال بھائی کہ ہم سارے نقشے ہم بنائیں گے, اور ہم بنا رہے ہیں. اور ہم نے ایک ایگزامپل بھی دیکھی ہے اپنے ہمسائے میں, جو حالات چینج ہوئے تو وہ دنیا نے دیکھے. اب جو مرضی کر لیں. کل وہ ہمارے افغان بھائیوں کی ایک ویڈیو آ رہی تھی جس میں وہ ایک امریکی ہیلی کاپٹر کے ساتھ لٹک کر رسا ڈال کے جھولا جھول رہے تھے. اس سے زیادہ کیا توہین ہوگی ان لوگوں کی کہ جو سمجھتے ہیں کہ ہم طاقت کے زور پر ہم معاشروں کو ختم کر دیں گے, ہم فلسفوں کو ختم کر دیں گے, ہم مذہبی اقدار کو مٹا دیں گے, ہم روایات کو توڑ دیں گے. یہ اس سے بڑی اور کسی کی توہین نہیں ہو سکتی. یاد رکھیں, یہ سمجھنے والوں کے لیے اشارے ہوتے ہیں, سمجھ لیں. اس سب کے لیے ایک جو چیز ہم بات کریں کہ ہم جائیں گے آگے اور ہمارا ملک آگے جائے گا, تو اس کے لیے جو ہمارے نوجوان ہیں 70% ہم بات کرتے ہیں, 60% 70% ہماری آبادی کا حصہ ہے, ان کو تیار کرنا, ان کو ویژن دینا, ان کو یہ سب سکھانا, ان کو یہ سب کچھ اون کرنے کے لیے ان کو یہ ساری چیزیں بتانا کتنا لازمی ہے. اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھو بھائی, ہماری جو یوتھ ہے نا, یقین کرو وہ دنیا کے بہترین نوجوان ہیں. میں دنیا کئی ملکوں میں مجھے موقع ملا, جتنے پیشنیٹ, جتنے فزیکلی اسٹرانگ اور جتنے ایموشنلی تگڑے لوگ پاکستان میں ہیں نا, یہ دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوتے. ان کو صرف چینلائز کرنے کی ضرورت ہے. آپ پاکستانی معاشرے میں ٹیچرز کو خاص طور آپ اسٹرانگ کریں, اچھے ٹیچرز کو سامنے لائیے. دیکھیں یہ نہیں ہے کہ میں نے اب بی اے کر لیا, میں نے ایم اے ایم ایس سی کر لیا, اب ایک دروازہ کھلا ہوا ہے, اور وہ دروازہ پہلے ہوگا پرائیویٹ ادارے کا, پرائیویٹ اسکول کا, پرائیویٹ کالج کا, اور اس کے بعد اب تو گورنمنٹ نے بڑی سختی کر دی ہے. نظام تعلیم کا حصہ بننے کے لیے آپ کو بہت سے امتحانوں سے گزرنا پڑتا ہے. پہلے ایسا نہیں ہوا کرتا تھا. اچھے لوگوں کو سامنے لائیے, ان لوگوں کو جن کی ایک فلسفی ہو, جن کا ویژن ہو, تو دیکھیں چیزوں کو. اور لیکن ساتھ ساتھ ٹیچرز کو ہمیشہ مالی طور پر, اقتصادی طور پر اسٹرانگ کرنے کی بھی ضرورت ہوتی ہے. خالی پیٹ آدمی کبھی بہت اچھا, بہت فروٹفل قسم کا نہیں سوچ سکتا. یہ تو ہم کہتے ہیں کہ جب ہمارے ماضی کی بات کرتے ہیں کہ وہاں بھی ٹیچرز کو زیادہ رسپیکٹ ہوتی تھی, ٹیچرز کو اہم سیٹیں دی جاتی تھی. لیکن اب ہم بات کرتے ہیں کہ وہ ٹیچر کا جو اسکیل ہوتا ہے وہ باقی ڈپارٹمنٹ کی بات کریں تو اس کے پاس اسکیل وائز تو برابر ہوتے ہیں, لیکن اس لحاظ سے وہ دونوں برابر نہیں ہوتے. تو یہ بھی مسائل کا سامنا ہے. ٹیچرز کمیونٹی آئے روز احتجاج ہمیں کرتی نظر آتی ہے, مسائل کی بات کرتی نظر آتی ہے. اب صحیح کہہ رہے ہیں, اب صحیح کہہ رہے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ ہمارا آج کا ٹیچر اس طرح کا ٹیچر نہیں ہے جس طرح کے ہمارے ٹیچر ہوا کرتے تھے. ہم ان سے سیکھا کرتے تھے, ہم ان سے کپڑے پہننا, ان سے بات کرنا, ایون باڈی لینگویج, وہ بھی ایک ٹریننگ ہوتی ہے. کسی کے آنے پر آپ کے چہرے پر کیا تاثرات آئیں گے, آپ گفتگو میں کون سے لفظ استعمال کر رہے ہیں, آپ بلا وجہ بے جان چیزوں کو گالیاں تو نہیں دے رہے کہیں اپنی گفتگو میں. آپ کبھی نوٹ کریں لوگوں کو کہ وہ بڑی غلیظ زبان استعمال کرتے ہیں, دو دوست بیٹھے ہوئے گالیاں دے رہے ہیں. فار واٹ؟ یعنی سلیکشن آف ورڈز وہ کوئی بتانے والا نہیں ہے نا یار. آپ ایک اچھے گروپ کو سامنے لائیے, سویلائزڈ, کلچرڈ, ایجوکیٹڈ, مینرڈ, اس طرح کے لوگوں کو آپ لے کر آئیے سامنے. یہ تو آپ کی جو یوتھ ہے اس کو تو ذرا سی معمولی سی ٹریننگ کی ضرورت ہے. اس کے بعد جو ہمارے پاس اسکلفل جو نوجوان سامنے آئیں گے وہ
بہترین لوگ ہوں گے، بہترین لوگ ہوں گے. دیکھیں نا آپ کے نوجوانوں کو جہاں جہاں موقع مل رہا ہے وہ کہاں ہار رہے ہیں. اس وقت دنیا میں آئی ٹی کی دنیا کو اٹھا کر آپ دیکھ لیں، آپ سپورٹس کی دنیا کو اٹھا کر دیکھ لیں، آپ انجینئرنگ کو دیکھ لیں. آپ کو پتہ ہے برطانیہ میں لوگ انگریز ڈاکٹر پہ اتنا بھروسہ نہیں کرتے جتنا پاکستانی ڈاکٹر پہ کرتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ ہمارے یہ جو آرٹ کی دنیا ہے، ہماری جو کیمرے کی دنیا ہے، آپ دیکھیں ہمارے نوجوانوں کے کیا کیا کام ہیں. اس میں ادب ہم کہتے ہیں کہ آج کل جتنی دنیا فاسٹ ہوتی جا رہی ہے ہمارے نوجوان بھی ٹیکنالوجی کی طرف جا رہے ہیں. اب ایک جو کمی آ رہی ہے وہ ہے ادب کی جانب، آرٹ کی جانب، بکس کی جانب رجحان کم ہوتا جا رہا ہے. جو ہماری اقتدار ہے ان کی طرف رجحان کم ہوتا جا رہا ہے. اس پر کتنا فوکس کرنا چاہیے؟ دیکھو بھائی بلال صاحب، ہمارا سب سے بڑا دشمن جو ہے نا وہ یہ ہے، اٹس کالڈ سیل فون، موبائل فون. ہمارے بچوں کو اب نہ لکھنا آتا ہے نہ پڑھنا آتا ہے. اچھا میں یہ کہا کرتا ہوں اپنے اسٹوڈنٹ سے ہمیشہ کہ ڈکشنری یوز کرو. اچھا ہم نے ہمیشہ ویبسٹر کی، کیمبرج کی، پتہ نہیں کون کون سی ڈکشنریز ہوتی تھی، اس میں ہم لفظ دیکھتے تھے. ہمارے بڑے بھی کہا کرتے تھے ڈکشنری پاس رکھو. ابھی آپ کالجوں میں جائیں، آپ اسکولز میں جائیں اور آپ ان سے پوچھیں کہ کیا تم نے کبھی ڈکشنری کے بارے میں سنا ہے، دیکھیے اس میں ایک لفظ سے کم از کم 6، 8، 10 میننگ ہوتے تھے. اس میں ایک اور فائدہ تھا بلال بھائی کہ مثلا میں دیکھ رہا ہوں پرائر، PRIOR فرسٹ کریں. اب میں اس کو پہلے ایک دم سے وہ ڈکشنری کھول کے P اور R سامنے نہیں آ جائے گا. مجھے رستے میں کوئی 2000 لفظ ملیں گے اس منزل تک پہنچتے پہنچتے، اور یقیناً بہت سے ایسے لفظ بھی آئیں گے جس پر میں لاشعوری طور پہ رک جاؤں گا، یار یہ کیا لکھا ہوا ہے، یہ بھی لکھا ہے. تو یہ ایک تھرو آؤٹ لرننگ پروسیس ہوا کرتا تھا. اب مجھے لفظ دیکھنا ہے پرائر، میں اس کو کھولوں گا PR لکھوں گا، وہ آگے آپشن میں OR خود ہی آ جائے، PRIOR خود بخود آ جائے گا آپشن میں موبائل پہ، میرے لیپ ٹاپ پہ، کمپیوٹر پہ. مجھے آگے کوئی جانے، یہ جو پریسائز نالج ہے نا یہ انسانوں کا دشمن ہوتا ہے. کہ جی میں تو صرف ٹی وی ٹھیک کرنا جانتا ہوں، ٹھیک ہے مجھے ٹی وی ٹھیک کرا لو. اب بات یہ اگر ٹی وی کا زمانہ چلا گیا تو تم کیا کرو گے؟ تم کچھ نہیں کرو گے. تو لہذا نالج کو تھوڑا سا وسیع ہونا چاہیے. تبھی یہ جو چیز ہم آپ سے لاسٹ میں جانا چاہیں گے اسکرپٹ رائٹنگ کی، آپ اسکرپٹ کے حوالے سے بھی کافی زیادہ لکھتے رہے ہیں، تو آپ کا انتخاب کے حوالے سے سلیکشن آف ٹاپک کافی اہمیت رکھتا ہے. کہا جاتا تھا کہ ہمارے ماضی میں جو ہمارے ڈرامہ لکھنے والے تھے، ہمارے جو کہانی تھے آرٹیکلس، تو ان کی جو لکھنے جو سلیکشن آف ٹاپک ہوتا تھا، جو الفاظ کی ادائیگی، الفاظ کا چناؤ، وہ کافی اہم ہوتا ہے اسٹوری کا. لیکن آج کل ایک مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ بس لکھا جا رہا ہے لیکن اس میں کوئی گہرائی یا ڈیپتھ نظر نہیں آتی. اس کی بیسک ریزن کیا ہے؟ جی اس کی بیسک ریزن یہ ہے کہ لوگوں کی آبزرویشن نہیں ہے. لوگ منظر کو دیکھتے ہی نہیں ہیں. میں اس آدمی کو دیکھ رہا ہوں بلال نیازی کو، بس یہ میں یہاں تک جانتا ہوں. I never try to see beyond جو سامنے کا منظر ہے. لوگوں کے پاس شاید وقت نہیں ہے، فرصت نہیں ہے، معیار نہیں. اب آپ دیکھیں نا جو پہلے ایک ڈرامے آیا کرتے تھے ہمارے PTV پہ بھی، حسینہ معین کے ڈرامے تھے. لوگوں کو لوگ بار بار ان کو آپ اگر کبھی سے کیلکولیٹ کریں نا یوٹیوب کو کہ ان کو کتنا لوگ دیکھتے ہیں، بار بار دیکھتے ہیں. اس کی وجہ کیا تھی؟ وہ کریکٹرز تھے، آبزرویشن تھی، وہ کریکٹرائزیشن تھی، ڈائلاگس تھے ان کے. اب تو کچھ بھی نہیں ہے. صرف ہم نے زندگی کو لڑکی اور لڑکے کا معاشقہ سمجھ لیا جس نے آخر کار ناکام ہونا ہے. وہ کیا کہتے ہیں، 100 بار چمن مہکا، 100 بار بہار آئی، دنیا کی وہی رونق، دل کی وہی تنہائی، دیکھے ہیں کئی ہم نے ہنگامے محبت کے، آغاز بھی رسوائی، انجام بھی رسوائی. تو یہ ہمارے ڈرامے یہی ہیں. آج کے لاسٹ میں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ہمارے پاس یہی ٹائم تھا آپ کے لیے کیونکہ مزید بھی اس پہ بات کریں گے کبھی آپ سے. لاسٹ میں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ لاسٹ میں پیغام یہ ہے کہ دین اور زمین پر کبھی سمجھوتا نہیں کرنا. یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جن پر جان بھی قربان کر دینا. لیکن ایک بات اور بھی میری آخری تمام لوگوں کو یاد رکھنی چاہیے کہ ہمارے ہاتھ اور ہمارے ہماری زبان سے دوسرے تمام انسانوں کو محفوظ رہنا چاہیے. جی انسانیت ہے. بہت شکریہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین آپ نے جانا، ہمارا بھی یہ پیغام ہے کہ ہماری زبان سے، ہمارے ہاتھ سے، ہمارے رویوں سے دیگر لوگ محفوظ رہیں گے تو یہی انسانیت ہے، یہی ہمارا
ज़िंदगी का मकसद होगा। और हमने मज़ीद जो लोगों को इस हवाले से भी बताना है कि हमने एक दूसरे का ख्याल करना है, क्योंकि अगर हम एहसास करेंगे, ख्याल करेंगे तो हमारे माशरे में जो आजकल नफ्सा नफ्सी का आलम नज़र आता है उसमें कमी आएगी। तो मुझे अब इजाज़त दीजिए अल्लाह निगहबान, लेकिन उसके बाद आप देख सकेंगे करशी सेहत का सफ़र। वेलकम बैक नाजरीन, मॉर्निंग शो का सिलसिला जारी है। करशी सेहत के सफर च मैं तुहाडी मेज़बान हमना हाशमी। नाजरीन, करशी सेहत के सफर च अज असां जिहड़े मौजू ते गाल करन वाले हां ओह है दिमागी कमजोरी। दिमागी कमजोरी क्यों थींदी है, इनकी वजूहात क्या हैं, अलामात क्या हैं ते प्रिकॉशनस किहड़ियां गिदी बन सकदियां, उनके बारे च गाल करने वास्ते साडे नाल मौजूद हैं हकीम जावेद हाशमी साहब। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। वालेकुम क्या अस्सलाम हाल है? जनाब, अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा दी खैर। अच्छा हकीम साहब, असां गाल करने पे दिमागी कमजोरी ते जी, बिल्कुल। ते सब तो पहले ते तुसां दिमागी कमजोरी दे असबाब दस्या साकू। बिल्कुल ठीक है। इनदे सही सबब ते काफी न। पहले मैं दस देवां कि दिमागी कमजोरी है क्या। एग्जैक्टली हाँ अच्छा, पहले मैं ये दसे सा असल च पता क्या है साढ़े जिस्म को, पहले दिमाग क्या है, साढ़े जिस्म को दिमाग ही कंट्रोल करेंगे हर लिहाज नाल। अच्छा, इंदे च मुख्तलिफ वल बीमारियां थी जिंदी वजह तो दिमागी कमजोरी थी वेंदी है। अच्छा, उनदे असबाब जिहड़े हैं, सबब जिहड़े हैं, किहड़ी किहड़ी शै इंदा सबब बनदी है। एक ते खावन पीवन च बेतदाली, दूजा जिस्म फरबा थी वञणा, मोटा थी वञणा, ब्लड प्रेशर दा हाई थी वञणा, दिमागी क्लॉट थी वञणा, दिमाग दे विच रसौली थी वञणा, उनदे अलावा नींद दा पूरा ना होवण, उनदा बाद बेचैनी, डिप्रेशन, ये सारे इंदे सबब बनदे ने दिमागी कमजोरी दे। उनदे नाल यह कि हाफजा भी तुहाडा कमजोर थी वैसी, उनदे नाल यादाश्त कहना रासी तुहाडी, ये उनदे असबाब हैं दिमागी कमजोरी दे के बाद ये सबब पैदा थींदे। ठीक है। अच्छा जी, बिल्कुल। अच्छा, दिमागी कमजोरी दी अलामात आपको क्या लगदा क्या हो सकदी? हाँ, इलामत ये है कि उनदे नाल ये चक्कर भी आवे। अच्छा, दिमाग सिर च दर्द भी रहिंदे। अच्छा, शोर पसंद नहीं आउंदा। वल उनदे बाद ये होंदे कि बेचैनी जी भी थी वेंदी है वजूद च। अच्छा, याद ते रहिंदा क्या नहीं, कोई चीज भी तुहाडी यादाश्त होंदी घट थी वेंदी है। उनदे अलावा ये है कि तुहाकू कोई भी चीज खावन पीवन च तुहाकू परेशानी थी सी, मकसद हर वक्त जायका अच्छा ना लगसी, जायका भी अच्छा न लगसी। दिमागी कमजोरी नाल तुहाकू काफी सारे जिस्मानी आर्जे भी नाल छुड़ते हुए सन। ठीक है। अच्छा, मर्द दी गल ये है अपना कि लोग सारे अपने जिस्म की नशो नमा के पासे वेंदे कि जिस्मानी को कमजोरी नजर आती है तो चेहरे दी रंग पीला पै वजन या कुछ ये वो उनको ख्याल करें, इस साइड ते तवज्जो नहीं देते, ज़हनी साइड ते तवज्जो नहीं देते। हालांकि ये जरूरी है, जिस्म को कंट्रोल ही दिमाग करे। अगर तुहाडा दिमाग सही है, तुहाडी यादाश्त ठीक है, तुहाडा दिमाग सही काम करेंदा पे ते इहदे नाल तुहाकू ये थी सी कि तुहाडी जिस्मानी लागरी जिहड़ी है वो भी ठीक थी वैसी। दूजा है कि तुहाडे बे मामलात भी सारे ठीक है सन और बीमारियां भी घट थी सन। ठीक है। हाँ, बीमारियां तो भी महफूज रह सकता काफी सारी जिस्मानी बीमारियां। ठीक है। अच्छा, तुसां गल कीती डिप्रेशन दी कि डिप्रेशन भी इंदी एक वजह है भी। हाँ। ते कोई ऐसे तुसां दसे सो कोई चीज़ां है तरीके तदबीर के भी डिप्रेशन तो बचा बन सके कि जिहड़ी दिमागी कमजोरी दा सबब बन वेंदी है। अच्छा, डिप्रेशन एक ते है खुद साख्ता। ठीक है। अच्छा, ये बंदा खुद अपने ते हावी करे दे डिप्रेशन। सही। डिप्रेशन एक ऐसी चीज है जिनको कोई बीमारी अगर आखो तो बीमारी भी है, लेकिन बाद च बीमारी बनती है, लेकिन पहले खुद अपने आप पे बंदा सवार करें दे। ठीक है। इनकी थोड़ी जी एहतियात करनी चाहिए भी बंदा आम हालात तो घबरा भी वेंदे, कोई टेंशन होवे ज्यादा तो उनको दिमाग ते ज्यादा घिन गिंदे, उनके नाल डिप्रेशन पैदा थी वेंदी है। अच्छा, वल ये है कि खावन पीवन च बेतदाली भी डिप्रेशन का सबब बन वेंदी है। ठीक है। दूजा ये है कि घरेलू झगड़े भी इनके सबब बनते हैं। अच्छा, इन कोशिश ये करनी चाहिए कि कोई भी ऐसी चीज है उनको अवॉइड करन, क्योंकि परेशानी घिनन मसले का हल क्या नहीं, उनका हल है। अच्छा, परेशानी तो डिप्रेशन वाली साइड तक वैसी ये पर पहले ही बेहतर कोशिश ये करो भी तुसा परेशान घट तो घट थे। अच्छा, उनकी वजह यह है कि तुसा एक जगह बैठे हुए अगर तुसा उत्थे परेशान हुए तो अपनी जगह बदल के बस घर च बैठे हुए तो डेढ़े पे कोई झगड़ा थी पे या कोई जो मसला है जिन्हें कोई दिमागी आर्जा थी सकते तो तुसा बेहतर है घरों बहर जरी चले वनो, थोड़ी जी ताज़ा आबो हवा बाहो। अच्छा, उनके अलावा अपना माहौल बदल लो, इधर कि तुसा डिप्रेशन थोड़ी कहना वैसो ये तो आपको फायदा थी वैसी, नहीं तो जहनी दबाव आके तुसा डिप्रेशन का शिकार थी वैसे। दूसरा तुसा अपनी नींद पूरी करनी,
ਠੀਕ ਹੈ। ਨੀਂਦਰ ਨਾ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਨਾਲ ਵੀ ਕਿੰਨੇ depression ਘੰਟੇ ਦੀ ਵਿੱਚ ਨੀਂਦ ਵਾਧਾ। ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ? ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 8 ਘੰਟੇ ਤੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਆਰਾਮ ਕਰੋ। ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਅੱਛਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ। ਹਾਂ ਤੱਕ ਨਾ ਬਈ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਕਿ ਨੀਂਦ ਪੂਰੀ ਥी वैसी ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਮਸਾਇਲ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗੀ ਹਾਲਤ ਤੇ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਵੀ ਸਕੂਨ ਮਿਲ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਵੱਲ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਰੀਜ਼ ਹੈ ਤਾਂ ਖਸੂਸਨ ਇੱਕ ਸ਼ੋਰ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਫ਼ਰਤ ਹੋਦੀ ਹੈ। ਸ਼ੋਰ ਜ਼ਰੀ ਕਰੋ तो इंदे दिमाग ते असरात शुरू थी वञनि। अच्छा अंधारे च बासी तो थोड़ा जा सकून च रासी अखी बंद कर गई तो इनको थोड़ा जा सकून मिलसी। ये इंदे थोड़े जे अपना इलामात होंदे कि जेड़ा पता लग वने कि जहनी थोड़ी जी। अच्छा तुसा ये गल की कि भी खुराक दी बेतदारी जेड़ी है हां ये भी सबब बनदी है। ये भी सबब बनदी है ते कियो जी खुराक खानी चाहिए है ते जंक फूड दा इस्तेमाल ताको पता है आजकल बहुत ज्यादा है। छोटा बड़ा हर कोई फ्राइज है बर्गर पिज्जा ये सारियां जेड़ी असरअंदाज थीनियां ते इन्ने दे उत्ते किवें ऐसा काबू पा इते हर बीमारी किते सही को बचण वास्ते यही कि एक ते बाजारी खाने ना खावे इदे तो बच्चा वने। दूजा ये ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਤਕਵੀਅਤ ਦੇਵਨ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਥੋੜੇ ਥੋੜੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੀ ਰੱਖਣ। ਅਸਲ ਜਿਸਮਾਨੀ ਤਕਵੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਹਰ ਸ਼ੈ ਕਰੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦਿਮਾਗੀ ਤਕਵੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਅਸਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰੇ। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰਸ਼ੀ ਨੇ ਵੈਸੇ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਬਣਾਈ ਹੈ ਦਿਮਾਗੀ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ। ਅਗਰ ਉਹ ਦਿਮਾਗੀ ਟੌਨਿਕ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਵੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਦਿਮਾਗ ਕੋਈ ਜ਼ਾਹਿਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਟੌਨਿਕ ਦੀ ਤੇ ਉਹਨੇ ਹਰ ਵਕਤ ਚੱਲਣੇ ਉਹਨੇ ਬਲਕਿ ਜਿਸਮ को ਕੰਟਰੋਲ ਵੀ ਉਹਨੇ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਬਿਹਤਰ ਦਿਮਾਗੀ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਲ ਹਾਲ ਰੱਖਣਾ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ करशी दी ते उनका इस्तेमाल जरा जारी रखें तो उन्हें ले सी कि इन्हां दे दिमागी बीमारियां भी घट थी सन और दिमाग को तकवीयत भी मिल सी। ठीक है। अच्छा खुराक की गल की कि ओ खुराक खानी चाहिए जी तकवीयत देवे ते केड़ियां सब्जियां ते फल यूज कीते बन सकते हैं? सब्जियां तो तकरीबन सारे को इस्तेमाल कर सकते हैं फल भी तकरीबन इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन मैं इहदे तो जिवें तुसां जंक फूड दा कीती गल इवें कोल्ड ड्रिंक तो भी तुसां थोड़ा जिहा परहेज करना इन्हें चीज़ों तो तले चीज़ें तो खसूसन तो तले चीज़ों का कोई फायदा नहीं लेना हर लिहाज ना मकसद समझते था बंदा भी मैं आज कोई तली शय खा जाता तो मेरे को कोई फायदा नहीं मेदे पे भी इफेक्ट करे सी और तुहाडे जिस्म ते भी इफेक्ट करे सी और उहदे नाल तुहाडे दिमाग नाल भी थोड़ी दिमाग की कमजोरी भी पैदा करे सी। ये पारों तुसीं तले चीज़ां ते मसाले तेज वाले चीज़ां कहना ये घट तो घट खाओ ठीक है। फल तो इस्तेमाल कर सकते हो कोई ऐसी गल नहीं फल जरा मर्जी इस्तेमाल करो सब्जियां ज्यादा तो ज्यादा इस्तेमाल करो कोशिश करो कि तुम सब्जियां ज्यादा इस्तेमाल किते वने और उन्हां को गाला बनने ठीक है। नहीं तो कच्चियां ही कच्चियां ना खावें दरी कच्चन सलाद के तौर पे कच्चे खा सकते लेकिन उन्हां को ज्यादा बेहतर है पका के अच्छी तरह नाल उन्हां को खाता बने ठीक है। अच्छा ये दस्या कि दिमागी कमजोरी केड़े उम्र दे अफराद को ज्यादा थींदी है? ये ते बाज़ औक़ात मरूसी भी है कई इनको ये नहीं आखा बन सकता कि ई उम्र ज्यादा थी। असल दिमाग का इस्तेमाल जो टाइम शुरू थी सी उवें दिमाग की कमजोरी शुरू थी ठीक है। अच्छा बालों को ई बार शुरू थी वेंदी कि बालों ते जाहिर है निसाब दा दबाव होंदे बिल्कुल किताबां दा एड़ा जेड़ा हुन बस्ता ही माशाल्लाह सारे दौरे ते छोटे किताबां हुन जरे बस्ते वड्डे थी गए बालों को पट्ठियां दे खिचाव थी वेंदे उंदी वजह नाल भी दिमागी कमजोरी थी जाहिर पढ़ के एक लिमिट है ता दिमाग दे उनको जितना खर्च करने पे वो जाहिर है उनकी कमजोरी का बायस बनता पे नाल टॉनिक कोई नहीं देते पे। असल सब तो वड्डी गल ये कि असा उनकी हिफाजत नहीं करेंदे सब तो वड्डा अगर तुसा हिफाजत नाल नाल कीती रखेंदे वे वाल तुसा ई आरजे तू बच्चे रासो ठीक है ये थी सी ते बालां तू घिन के मकसद स्कूल गोइंग बालां तू घिन के ते ए आखिरी उम्र तक मकसद जितनी तक उनकी जिंदगी है वो उधेड़ उम्र थी सकते बुढ़े भी थींदे वे ताकू दिमाग दा आर्जा थी सकती उन्हें दसे उनकी रसौली भी बहस बढ़ती है। अच्छा शरियाना च कोई कलाट आ वने कोई रुकावट आ वने उहदे नाल भी थी वेंदी है कि दिमागी शरियाना च कोई रुकावट आ वने उहदे नाल थी वेंदे ते दूजा है कि ज्यादा दिमागी मुशक्कत नाल भी थी कि अगर तुहाडा दिमाग का ज्यादा कम है तो वल तो चाहिए कि लाजमी टॉनिक करशी दा जिवें मैं पहले भी दसे कि दिमागी नाल टॉनिक के तौर पर उनको इस्तेमाल किते रखो जेडे वकील हजरात हैं जिन्हां दा ज्यादा दिमाग का काम है पढ़न वाले लोग कंप्यूटर रीडिंग वाले हुण तो काफी सारे शोबे थी गए जिन्हां दा दिमाग नाल काफी बिल्कुल बिल्कुल ते पहले तो असल लाइट्स को ज्यादा आदे से भी दिमाग अच्छा लड़े लेकिन हुण लाइट प्रॉपर होनी चाहिए ते पढ़न वाले बाल भी ज्यादा इहदा इस्तेमाल करेंदे यकीनन क्योंकि उन्हां को जरूरत होंदी है इस्तेमाल दी इन पर कोशिश करो कि नाल नाल करशी दी दिमागी इस्तेमाल करें रहो टॉनिक के तौर पे ठीक है। हां हाई ब्लड प्रेशर जी जी ये भी इंदा मूजब बनते भी हाई ब्लड प्रेशर भी मूजब बनते मोटापा भी इंदा मूजब बन सकते हुए दिमागी कमजोरी का। अच्छा इनके अलावा अपना दिमागी राशा भी
ਇਹ ਵੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਬਣ ਸਕਦੇ, ਖੂਨ ਦੀ ਕਮੀ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਜਿਸਮਾਨੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਮਾਗੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਥੀ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਦਿਲ ਦੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਮਾਗੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਥੀ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਮਕਸਦ ਇਹ ਸਾਰੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੂਜਬ ਬਣਦੇ ਹਨ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਦਾ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟ ਕਰਿੰਦੇ ਕਿ ਦਿਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿਮਾਗ ਨਾਲ, ਇਹ ਜ਼ਰਾ ਦੱਸਿਆ। ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੰਟਰੋਲ ਦੋਵੇਂ ਕਰੇ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਜਿਸਮ को करेंगे ये सूरज से सही है, यकीनन राबता तो ही था आपस में। ठीक है, हाँ जी, ठीक है। अच्छा, ये दसा कि क्या प्रिकॉशनस एहतियाती तदबीर क्या कीतियां मान सकते हैं दिमागी कमजोरी तो बचने वास्ते? बस मैं पहले तो अर्ज की थी कि इंदा यह टेंशन घट गई ना, ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਦੇ ਪਿਆ ਜ਼ਿਹਨੀ ਦਬਾਅ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਈਡ ਤੇ ਥੀ ਬਨੋ। ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਘਰ 'ਚ ਅਗਰ ਜ਼ਿਹਨੀ ਦਬਾਅ ਹੋਏ ਤਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜਾ ਦੇਰ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਉਹ ਦਬਾਅ ਜਗ੍ਹਾ ਆਪਣੀ ਸਪੇਸ ਚੇਂਜ ਕਰਕੇ ਨਾ। ਉਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇhtiyat ਕਰਨੀ ਹੈ। ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਨਾਰਮਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਾਦੇ ਵੰਨ ਔਰ ਘਰ ਦੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਾਦੇ ਵੰਨ, ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਅਵੋਇਡ ਕੀਤਾ ਵੰਨ। ਅੱਛਾ, ਕੋਲਡ ਡਰਿੰਕਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਆਦਾ, लेकिन तो रिवाज बन गया कि कोल्ड ड्रिंक हर खाने नाल जरूरी बन गए। लेकिन ये हुण क्या दसां को काफी सारी कमजोरी जेडे मूजब है ये भी कोल्ड ड्रिंक भी बनती। ठीक है हकीम साहब, मजीद भी ना पॉइंट्स ते गाल करे सो, लेकिन पहले गिनसो एक ब्रेक के बाद हाजिर थे सो। वेलकम बैक नाजरीन, करशी सेहत के सफरे गाल करेंदे पियो कि कोल्ड ड्रिंक्स जड़े दिमागी कमजोरी वास्ते बल्कि सारे प्रॉब्लम्स की जड़ जी कोल्ड ड्रिंक कहते इहदे तो बचना चाहिए, जितना हो सके इको घट यूज करना चाहिए। हकीम साहब की तरफ चलसूँ तो इन्होंने को पुछसूँ कि किहड़े ऐसे तरीके अपनाए वन सकते हैं कि उन्होंने तो कि दिमागी कमजोरी जी घट थी सकती है। कोशिश करो कि तुसा ज़हनी दबाव जेड़े चीज़ां नाल भी आंदे उहदे तुसा अगर पढ़दे पे लगातार पढ़दे पे ज़हनी दबाव ते आना पैदा, तुसा कोशिश करो कि उहदे च वक्फा गैप रख के गैप रख के घंटा पढ़ा वाल उहदे बाद थोड़ा जा रिलैक्स थी के वाल उहदे तो बाद पढ़ गिदा ये थोड़ा जा करो। वल सब्जियां ज्यादा खाओ, अच्छा परहेज ते ये अच्छा वल सैर भी थोड़ी जी तुसा लाजमी है, जरूरी है कि दिमाग वास्ते दिमाग दी बेहतरी वास्ते अगर तुसा सैर करेंगे सवेर दी शाम दी तो उहदे नाल तुहाडा दिमाग भी तरोताजा रही, उहदे नाल यह कि दिमागी कमजोरी भी तुहाडी घट थी सी। अच्छा, खावन पीवन तुसा ये रखने खसूसन सब्जियां खाओ, कोई ऐसी गल नहीं, सब्जियां खाओ, लेकिन कोशिश करो कि मसाले वाली चीज़ां घट तो घट खाओ। जाहिर मेदे जलन पैदा करे सन वाल उहदे बाद दिमाग दे आर्जे भी शुरू थी सन, ते बेहतर है। अच्छा, दिमागी दबाव वास्ते खसूसन है कि झगड़े तो थोड़ा सा बच्चा बने अगर बच्चा नहीं बन सकता तो कम से कम इनको ई लिहाज नाल ना गिन इनके डिप्रेशन बन। लेकिन 50% लोग जड़े नहीं चीज का शिकार इन पे घरेलू झगड़े या डिप्पू की वजह तो भी ज्यादा मैं आख सकता ऐसी गल नहीं, लेकिन यह कि हिस्सा तो है जिंदगी का, लेकिन इनको लाइटली गिनन, इनको ज्यादा अपने ते दबाव ना पावन कि उनको अपना हिस्सा बना गिनन भी लाजमी है, जरूरी है। तो वल जाहिर यकीनी बात है अगर वो बार बार इनको सिचुएशन तो वल दिमाग दा कमजोरी भी पैदा थी सी, यादाश्त भी कमजोर थी सी और दिमाग के आर्जे भी पैदा थी सकते जिहदे नाल रसौली भी है, मैं तुहानू दस्से पहले भी तो शरियाना रुकावट भी आ सकती है, शिज़ोफ्रेनिया भी थी वेंदे थोड़ा जिहा तुसा अपना ख्याल रखने की जरूरत है। बेहतर है जितना मतलब बड़ा मतलब ये कि सोच आंदे जितना असा अपना कंट्रोल रखे सो कि घाट उन सोचने किसी भी चीज को उतना सा कोई प्रॉब्लम घाट थी। पॉजिटिव चीजों को सोचो, पॉजिटिव चीजों को सोचो, नेगेटिव को तो छोड़ दो। लेकिन आजकल तो हिसाब उल्टा ही है प्या ये भी नेगेटिव चीज़ों को ज़रा सोचा है, पॉजिटिव को तो सोचो, सोच नाल ते सारा काम में अमल दखल ते सारा सोचदा है। अगर सोच तुहाडी पॉजिटिव नहीं तो यकीनन तुसा आप भी ज़हनी दबाव तुहाडा थी सी तो उहदे नाल यह है कि तुहाडा डिप्रेशन भी थी सी, दिमाग दे आर्जे वाल शुरू थे सन। ठीक है। अच्छा, इनके अंदर असा ये देते हैं कि क्या ये चीज़ होंदी है कि जड़ा सेंसिटिव इंसान है या जड़ा मजबूत इंसान है ये फर्क मतलब थी वैसे कि दिमागी कमजोरी या दिमाग के प्रॉब्लम सेंसिटिव इंसान को ज्यादा थी सन? यकीनन हर आर्जा सेंसिटिव इंसान को ज्यादा थे, लेकिन मैं ये नहीं आता कि सेंसिटिव नहीं होना चाहिए, सेंसिटिव होना चाहिए बंदे को। यकीनन वाइलम बंदे ते सेंसिटिव ही होंदे ना। अच्छा, ते बाअमल भी सेंसिटिव होंदे, बाइलम भी ते बाअमल भी सेंसिटिव तो होंदे। सेंसिटिव ही साडा दीन है, सेंसिटिव ही साडी साडा कल्चर है, सेंसिटिव होना चाहिए, इहदे च कुछ नहीं, लेकिन नेगेटिव अंदाज को थोड़ा जिहा घट करना चाहिए। बस मैं याद आ कि ऐसा सिलसिला जो तुहाडे बाज़ौकात ऐसा होंदे कि कई दी सोच नाल सोच नहीं रलदी पई होंदी, लेकिन तुसां उनको अपनी अना नहीं बना गए
ਉਹ ਟਾਈਮ ਤੱਕ ਜ਼ਹਿਨੀ ਇਹ ਸੋਚ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਦੀ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੋਚੇਂਦਾ ਪਿਆ ਉਹ ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੁਣ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਮਾਈਂਡ ਸੈਟ फर्जमाल एक गिलास पानी है, अद्धा गिलास भरा है अद्धा खाली है, मैं आधा भरा है तो आधे वे अद्धा खाली है, आधे तो दोवें सही पे हैं, लेकिन मैं आधा मेरी क्यों नहीं मने बिल्कुल बिल्कुल इन्ना कुछ चाहिए मेरी मनन, ऐसी नहीं गाल है तो दोवें पॉजिटिव सेंस च, लेकिन ये है कि सोच दा ये होंदे कि असा अपनी अना बना गए हर चीज च, उहदे नाल ये है कि ज़हनी दबाव ज्यादा आंदे, ठीक है उनको अना ना बनावे वो थी सकते वो भी ठीक होवे, पहले ये सोचना चाहिए कि थी सकते वो ठीक होवे। ठीक अच्छा वजन ਦਾ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿੰਨਾ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ ਕਿ ਵਜ਼ਨ ਅਗਰ ਅਸਾਂ ਆਪਣਾ ਘੱਟ ਕਰ ਗਿਨੂ ਤੇ ਦਿਮਾਗੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਕਿਵੇਂ ਖਤਮ ਥੀ ਸਕਦੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਵਜ਼ਨ ਤੇ ਵਧਣ ਨਾਲ ਤੇ ਹਰ ਬਿਮਾਰੀ ਥੀਂਦੀ ਹਰ ਬਿਮਾਰੀ ਥੀ ਵੇਦੀ ਵਜ਼ਨ ਵਧਣ ਨਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਇਹਦਾ ਘੱਟ ਕੀਤਾ ਵਨੇ ਤੇ ਦਿਮਾਗ ਤੇ ਅਸਰਾਤ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਜ਼ਨ ਦੇ ਘੱਟ ਥੀ ਸਨ ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਯਾਦਾਸ਼ਤ ਘੱਟ ਥੀ ਸਕਦੀ ਹੈ ਹਾਂ अच्छा हाँ इन नाल भी यादाश्त घट थी सकती है, दिमाग का आर्जा भी थी सकती, दिमाग की बीमारियां भी थी सकती, फरबा थींदे वेसो तो यकीनी गाल है तो आपको बीमारियां तेड़ा ना हर साइड तो घेरिया सन। अच्छा वल ये है कि कोई भी शय जिस्म की जड़ी कमजोर है ता बीमारी उतना ज्यादा असरअंदाज थी। ठीक है अगर दिमागी कमजोरी तो आपको शुरू थी तो फिर तुसा उंदे ते चलदे पे। ठीक है इहदे तो बचने बचन वास्ते मतलब सब तो बेहतर है जैसे नींद आपने पूरी करो, ठीक है खाना सही टाइम पे खाओ, अच्छा वर्जिश करो, उनके बाद सब्जियां ज्यादा कोशिश करो खाओ, अच्छा जूद हजम गजावा खासो, इन नाल है कि आपको ज़हनी थोड़ा नींद तुसा जरूर पूरी करनी, 8 घंटे नींद जड़ी है जरूरी है कि तुसा 8 घंटे आराम करो, ठीक है यकीन। अच्छा नींद भी तुम्हारी बेचैनी दी नहीं होनी चाहिए, ठीक है हाँ वो भी थोड़ा माइंड रिलैक्स थोड़ा जा होना चाहिए, सुनते टाइम तो थोड़ा जा कोशिश करो कि ऐसे गाली करके सुनो जेड़े तुहाडे वजूद को ऐसा कोई असरअंदाज ना थीवन, अच्छे गाली दीन लेकिन हुण ते साडी सब दी रूटीन होंदी है कि असां रात को वो चीज़ां सोच के समझदे नहीं साडे नाल दियां थईयां होंदियां कोई गलत कहीं ना सब कोई बुरा आख दित्ते या कोई प्रॉब्लम है असां वो सोच के समझदे हैं वो घंटा पहले तो साडा ना समझण तो पहले वही होंदे वो होंदे। अच्छा एक घंटे जे सोच पहले लोग हन ता वो कहानियां सुनेंदे हैं ताकि इनका ज़हन जड़ा था नींद जड़े परेशानियां होंदे तू हट वने कई साइड ते ओ माया होंदे हैं बुढ़े साडे घर ते ओ बड़े बड़े जेड़े लोग होंदे हैं बुजुर्ग वो कहानियां सुना के बाला को ज़हनी तौर ते तैयार करेंदे हैं। अच्छा वो उनदे च इल्मी इजाफा भी बहुत थींदा है, दिमाग अगर वर्क भी करेंदा ही ता वो पॉजिटिव सेंस च करेंदा है। ठीक है हुण जेड़ा है यकीनन असां या तो टीवी दे असां सो वैने अगर टीवी का कोई ऐसा सिलसिला जड़ा वो उंदे च नागवार है कि उत्था एक करैक्टर ऐसा है कि जेड़ा ताको नागवार वैसे गुजरदा पी उनको तुस अपने ते वारद करके ते सो वने यकीनन तुम्हारी वाल नींद भी अच्छी नहीं थी तो उंदे नाल भी तुहाडा ज़हनी दबाव वाल रहंदे। ठीक है कोशिश करो कि अच्छी चीज़ां सोच के अच्छी गुफ्तगू करके दीन दे मुतल्लिक करके मतलब बहुत अच्छा है ते मकसद जे पॉजिटिव चीज़ां सोच के पॉजिटिव गाली करके तो अगर सुनदे वे तो तारी नींद दिमाग वर्किंग के चरासी उतनी बीमारियां या उतनी सोचां और नेगेटिव सोचां घट हो सन क्योंकि जितना तुसा पॉजिटिव सोचेंदे पे वर्क करेंदे पे दिमाग ताड़ा मसरूफ है तुसा प्रॉब्लम तू बच के रहो। अरे वैसे ये ते फरमान भी है कि खाली ज़हन शैतान दी अमाज का है। ठीक है अच्छा खाली ज़हन ज़ाहिर है नेगेटिव थॉट्स से लाजमी इनके करें दिए ई पारू तो अगर मसरूफ रह देवे थोड़ा बहुत मसरूफियत अपनी रखो लेकिन ज़हनी दबाव ना गिनो कई चीज का भी ज़हनी दबाव तुहाडा जिहड़ा है वो तुहाकू डिप्रेशन वाली साइड ते कहंदे सी उंदे तो तुसा थोड़ा जा बचना कई चीज का भी उंदा बाज़ौकात लोग ये नहीं जरूरी घरेलू गिंदन बाज़ौकात कारोबारी भी होंदे जॉब दा होंदे कारोबारी होंदे उनको अगर लाइटली गिनन ते तवक्कल करके न ज़ात ते मेरा ख्याल है कि शायद डिप्रेशन घट थी वैसी। ठीक है अच्छा ये है कि दिमागी कमजोरी दे विच बाकायदगी नाल अपना चेकअप करावना कितना जरूरी है इत्थे जी हर अच्छा मजेदार दी गल मैं तो जिस्मानी कमजोरी वास्ते हर बंदा चेकअप करे दिमागी कमजोरी वास्ते लोग घट चेक करे वो अगर कोई मतलब दिमाग दा कोई प्रॉब्लम कोई रसोली वगैरह दी गाल आवे ने वाली डॉक्टर कोई मतलब कोई प्रॉब्लम थी है नहीं तो सिर दा दर्द या इन तरह दी कोई चीज आवे नहीं तो पता चलता पे कुछ ऐसे अनयूजुअल चीज है तो कोई भी डॉक्टर को कहना वैसे घरों कोई दवाई चाहते थे वो खा ली वाली से बिल्कुल राब्ता नहीं करे। हां बिल्कुल ये कोशिश करनी चाहिए कि दवाइयां खावन तो पहले भी अपने मुआलिज नाल राब्ता कर लेना। हालांकि हर मेरा ख्याल जेड़ी भी दवाई दी पैकिंग है उंदे ते लिखा होंदा है कि दवाई जेड़ी है अपने डॉक्टर दी हिदायत नाल इस्तेमाल करो। ठीक है उंदे बावजूद लोग जेड़े अपने तौर पर सिर दर्द थी तो कोई ना कोई दवाई जेड़ी जरूरत जेड़ी
ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੋਈ ਉਹ ਚਾਹ ਕੇ ਖਾ ਗਈ ਦੀ ਵੀ ਇਹ ਹੁਣ ਖਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਉਹ ਹਟ ਵੀ ਵਹਿੰਦੇ ਉਹ ਬਾਜ਼ੂ ਕਾਤਾਂ ਨੇ ਜੀ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਦਾ ਦਰਦ ਰੁਕ ਗਿਆ ਇਹ ਥੀ ਉਹ ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਕਾਤ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟ ਵੀ ਥींदे ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਅਗਰ ਇਹ ਜਿਹਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਪਾਕੂ ਥींदे ਦਿਮਾਗੀ ਕੋਈ ਤਣਾਅ ਥींदे ਸਿਰ ਦਰਦ ਥींदे ਅੱਖੀਆਂ 'ਚ ਦਰਦ थींदे अच्छा वालों के बाद नजला भी बाज़ औक़ात इंदा मूजब बन वेंदे कि नजला अगर लगातार पाकू आंदा पे ते वो भी दिमागी कमजोरी दा हाँ चेकअप करवाना चाहिए अपने मुआलिज नाल फौरी राबता करें जरी भी सिर दर्द थींदा पे नजर भी इन्हां नाल कमजोर थी वेंदी इन थोड़ी जी अपना ख्याल रखने इन्हां चीज़ां दा भई जे सिर दर्द लगातार शुरू थी वेंदे तां अगर कोई ताकू वक्ती तौर पे थींदे तो उंदी तो चलो तुसां गिन कीती कोई ना कोई मेडिसिन लेकिन अगर ताकू लगातार सर दर्द रहंदा पे तवाकू शोर तो घिन थींदी पई शोर तो तुसा परेशान थींदे वे या लाइट तो ज्यादा परेशान थींदे वे रोशनी तो ज्यादा परेशान थींदे वे इन पर वल तुसा अपने मुआलिज नाल लाजमी राबता करो ताकि तक पता चले कि तुहाडे दिमाग विच कोई ऐसी कमजोरी पैदा तो नहीं थींदी पई बीमारी खसूसन कमजोरी तो पता लगदी पई होंदी यादाश्त तो नहीं होंदी वो पता लग वेंदे कमजोरियां दा तो पता लगदा होंदे लेकिन कमाई तो थोड़ा इंटरेस्ट भी घट थीवण लग वेंदे तुसा मतलब बिल्कुल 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 यादाश्त जो घट होंदी है पता नहीं लगदा कोई शय रख के कहीं नहीं भूल गए और उनदे नाल ये होंदे कि ज्यादा दिलचस्पी नहीं रहिंदी काम विच इन पर थोड़ा जा एहतियात कर कहंदे ते दवाई च ये कि करशी दे मतलब पहले भी दसे दिमागी हाँ दिमागी खाना ब्रेन केयर कैप्सूल हैं ठीक है वो तुसा खा सकते हो वो सवेरे शाम वो तुसा खाओ उनके बाद ये जेड़े में आर्जा शुरू थी वेंदे जाहिर है मुआलिज को वैसो यकीनन उन्होंने कुछ ना कुछ करना अच्छा वाल खमीरा अबरेशम है हकीम अरशद आला कोई करशी वाले को मिल वेंदे अच्छा उनके बाद अपना दिमागी ये शामिल हाल रखने दिमागी ठीक है दिमागी को तुसा नहीं भूलना बाकी हर शय भूल भी बनो तो दिमागी नाल नाल क्योंकि एक टॉनिक भी है ठीक है इको नाल नाल तुसा इस्तेमाल कीती रखने अच्छा ब्रेन केयर ते दिमागी दी खसूसियात दसा है दिमागी तक दसे तो एक टॉनिक है दिमाग दा ए ब्रेन केयर जेड़ा है ये इलाज है ठीक है ये इलाज है कि जेटा तक आर्जा शुरू थी वेंदे भुलण दा ये मतलब कोई भी आर्जा शुरू थी वेंदे तो ब्रेन केयर इलाज है दिमागी टॉनिक इलाज भी है दिमागी एक टॉनिक भी है ते इलाज भी है ठीक है ते ये तो तुसा शामिल हाल रखना था अपनी जिंदगी च मैं तो पहले याद आती थोड़ा थोड़ा इस्तेमाल इंदा कीती रखो ठीक है डीएच कितने कैप्सूल ब्रेन केयर दे डूज ज्यादातर है लेकिन वाल भी अपने मॉलेज ने राब्ता करके कि अगर वो ज्यादा रिकमेंड करेंगे तो ज्यादा कर गिनो अगर हिक कर दे तो हिक कर गिनो ये कि मॉलेज ने राब्ता रखने उमें अमूमन तुसा दू कर सकते वे सवेरे ते शाम ते दिमागी जड़ी है इंदी तुसा बालों को जड़ी अद्धी चम्मच जेड़े चाय वाली ते वड्डे जेड़े एक चम्मच सुबह शाम इस्तेमाल करके इन्हें लेहे के हाफजा भी तुहाडा ठीक रासी और पढ़न वाले बाल तो खसूसन पढ़न वाले बालों को खसूसन तुसा दिमागी दा इस्तेमाल नाल नाल थोड़ा ठीक है फायदेमंद हो इंशाल्लाह वाले ने साइड इफेक्ट क्या ठीक है हाँ सब तो बड़ी गाल है साइड इफेक्ट है हाँ लगातार अगर तुम इस्तेमाल करें तो वाला अपने मौलिक में राब्ता करके तुम लगातार इस्तेमाल करें नाजरीन पहले मॉर्निंग शो था और अब हम कृषि सेहत के सफर में आप लोगों के साथ हाजिर थे और दिमागी कमजोरियों पर बात कर रहे थे दिमागी कमजोरी क्या होती है और किन उम्र के अफराद में ज्यादा होती है हकीम साहब इस पर बात कर रहे थे इसके साथ ही नाजरीन अपनी मेजबान हमना हाशमी को इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज।